नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब ईमान और सेहत की भरपूर हालतों में होंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हान व तआला की तौफीक से इतनी खूबसूरत दोबारा महफिल मुनक्कद करने की हमें अल्लाह ने तौफीक दी। और आप सब माशाल्लाह इल्म के तलबगार, ईद की इन पुरौनक खुशियों और छुट्टियों के बाद आप सबको एक बार फिर इस नूरानी महफिल में दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। अल्लाह सुब्हानो ताला आप सब की ईद की खुशियों, आप सब के किए हुए तमाम आमाल और तमाम इबादात को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। असल में दरअसल ईद का जो वक्फा था एक रिफ्रेशमेंट थी। और आज की क्लास में आपकी ये वापसी इस बात की गवाही है कि दुनिया की तमाम तर मसरूफियात और हंगामों के बावजूद हमारे दिल का किबला और रूह का मरकज़ अल्लाह सुब्हानो ताला का ये कलाम ही है। चलें, सफ़र वहीं से शुरू होता है जहाँ से हमने उसे छोड़ा था, लेकिन आज एक नए अज़म, नई एनर्जी और नई तड़प के साथ अपनी नीयतों को खालिस करें और इस मुबारक सफ़र को वहीं से जोड़ें जहाँ से हमने इसका सिलसिला छोड़ा था। छुट्टियां ख़त्म हुई, लेकिन बंदगी का सफ़र कभी ख़त्म नहीं होता। एक मोमिन की ज़िंदगी में पॉज तो हो सकता है, स्टॉप नहीं। जैसे हमने ईद की तैयारी में बड़ी मेहनत की थी, वैसे ही अब हमें अपनी रूह की आराइश और ज़ेबाइश पर दोबारा तवज्जो देनी है। और क्लास का ये मरहला हमें ये सिखाता है कि नेकी में इस्तकामत ही असल कमाल है। जो सुकून हमें सजदों में मिलता है, वही सुकून हमें कुरान के एक एक हर्फ को दुरुस्त पढ़ने में मिलना चाहिए। आज इस क्लास में बैठते हुए अपने दिलों की धड़कनों को देखें और अपने आप को इस चीज़ को रिकग्नाइज करवाएं कि हम यहाँ सिर्फ इंफॉर्मेशन का ढेर लगाने नहीं आए, बल्कि अपनी रूह की रीवायरिंग के लिए जमा हुए हैं। एक ऐसे सफ़र पर जहाँ से वापसी का रास्ता तो है, लेकिन वैसा रास्ता नहीं कि आप जैसे पुराने थे वैसे ही रहें, बल्कि पुराने आप बनकर रहने का ऑप्शन ख़त्म हो जाता है। वापसी होगी एक नए इंसान की, इंशाल्लाह। आप इसको ऐसे समझें कि जैसे हम सब अपने फोन्स को अपडेट करते हैं, किस वजह से? ताकि वो हैंग ना हो, उनकी मेमोरी साफ रहे और वो नए फीचर्स को स्पोर्ट्स कर सके। लेकिन क्या कभी हमने ये सोचा है कि हमारी रूह का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो कितना पुराना और कितना वायरस ज़दा हो चुका है? हम कुरान को एक पुराने सिस्टम पर रन करने की कोशिश करते हैं, और उसमें क्या मौजूद है? हमारे अंदर वही ना शुक्रापन, वही दुनिया की दौड़ के पीछे भागना, और वही हसद, जलन, कुढ़न, ये तमाम वायरसेस भरे हुए हैं जो हदायत की ऐप को खुलने नहीं देते। आज इंशाल्लाह इस क्लास में हमने एक सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, क्योंकि जब तक अपने अंदर से वो पुरानी फाइलें डिलीट नहीं करेंगे, कुरान का नूर हमारी शख्सियत में इंस्टॉल नहीं होगा। आज हमने अपने आप से ये पूछना है, क्या मेरा सिस्टम इस कलामे इलाही को संभालने के लिए तैयार है? तो हम अपनी रूह की रिवायरिंग करेंगे इंशाल्लाह। पिछली क्लासेस में हमने अल्लाह सुब्हानो ताला की बाउंड्रीज की बात की थी। इसको ज़रा एक नए एंगल से देखिए। तसव्वुर करें आप एक ऐसे रास्ते पर हैं जहां बारूदी सुरंगें बिछी हुई हैं। वहां आप कैसे चलते हैं? आपका एक एक इंच का कदम जिंदगी और मौत का फैसला करता है। अल्लाह सुब्हानो ताला की जो बाउंड्रीज हैं, उसकी जो हदूद हैं, वो खतरे के निशानात हैं जो आपको किसी पाबंदी में जकड़ने के लिए नहीं, बल्कि अपने आप को फटने से बचाने के लिए हैं। इसीलिए जब हम किसी की गीबत करते हैं, उस महफिल में बैठकर कोई ऐसा जुमला कसते हैं, या सोशल मीडिया पर किसी की जिंदगी को देखकर हम हसद और जलन का शिकार होते हैं और ठंडी आहें भरते हैं, तो होता क्या है कि दरअसल एक बारूदी सुरंग पर पांव रख देते हैं। और वो धमाका कहीं बाहर नहीं होता, वो धमाका हमारे अंदर होता है। और हमारा कल्बी इत्मीनान वो रेजा रेजा पारा पारा हो जाता है।
قرآن سے ہم نے ان بارودی سرنگوں کی نشاندہی کرنی ہے جو ہم نے خود اپنے رستے میں بچھائی ہوئی ہیں۔ اندرونی دھماکوں اور بارودی سرنگوں سے بچنے کا واحد راستہ یہ ہے کہ ہم اپنے رب کے کلام کو صرف کانوں سے نہ سنیں، بلکہ اسے اپنی زبان سے اسی طرح ادا کریں کہ وہ سیدھا ہمارے دل کے بند تالوں کو کھول دے۔ اور یاد رکھیے، جب تک کلام الہی کی ادائیگی درست نہیں ہوگی، اس کا اثر ہماری روح تک نہیں پہنچے گا۔ جس طرح ہم اپنے فون کے سسٹم کو اپڈیٹ کرنے کے بعد اس کے ہر فنکشن کو باریکی سے چیک کرتے ہیں، بالکل اسی طرح ہم نے اپنی زبان کو قرآن کے اصل لہجے اور مخارج کے مطابق ٹیون کرنا ہے، کیونکہ جب لفظ اپنے صحیح مخرج سے نکلتا ہے تو وہ ایک ایسی فریکوینسی پیدا کرتا ہے جو ہمارے اندر کے وائرس کو ختم کرنے کی طاقت رکھتی ہے۔ اسی لیے اس کو تجوید کہتے ہیں۔ تو اب ہم بڑھتے ہیں تجوید کی طرف۔ تجوید صرف قواعد سیکھنے کا نام نہیں ہوتا، بلکہ اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے ایک کھردرے پتھر کو ہیرا بنایا جائے۔ مثلاً اگر آپ ایک بہت قیمتی ہیرا کسی کو دیں لیکن وہ اسے بے ڈھنگے طریقے سے کاٹ دے تو کیا ہوگا؟ اس کی قیمت گر جائے گی۔ قرآن کے حروف بھی دراصل ویسے ہی ہیرے ہیں جنہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے نازل کیا۔ جب ہم انہیں ان کے اصل مخرج اور صفات کے بغیر پڑھتے ہیں تو ہم ان کی چمک کو ادھورا کر دیتے ہیں، کم کر دیتے ہیں۔ ہمیں ان حروف کو ویسے ہی تراشنا ہے جیسے ان کا حق ہے۔ جی، تو ہمارے ساتھ موجود ہیں ہماری پیاری ٹیچر مومنہ، جو آج ہمیں ان آیات کی تجوید کے وہ ٹیکنیکل پوائنٹ سمجھائیں گی جن کے بغیر ہماری تلاوت نامکمل ہے۔ جی مومنہ، آگے انشاءاللہ آپ دیکھیے۔ جی، آیات کی تلاوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون، وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون، ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون۔ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورت البقرہ آیت نمبر 40 سے 46 تک آج آپ نے آیات سنی ہے۔ الحمدللہ، میں امید کرتی ہوں آپ سب صحت اور ایمان کی بھرپور حالت میں ہوں گی انشاءاللہ، اور آپ سب کا رمضان اور عید بھی بہترین گزرا ہوگا۔
चले, ईद के बाद थोड़ा सा रिकॉल करते हैं, अपने आप को रिफ्रेश करते हैं। ईद से पहले हमने जहाँ वाइंड अप किया था उसमें हमने कुछ बेसिक चीजें पढ़ी थी, और आज से हम तजवीद का थोड़ा सा पैटर्न चेंज करते हैं, क्योंकि माशाल्लाह अब आप लोग सीनियर हो गए हैं, काफी क्लासेस हो गई हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह तर्जुमा से भी काफी हद तक फेमिलियर हो गए हैं। तो जहां से मैंने बेसिकली स्टार्ट लिया था वो था हरकात, बेसिक हरकात, जबर जेर पेश, एक एक हरकत कैसे अदा करते हैं। उसके बाद हमने उसमें एक और हरकत प्लस की थी कि 1+1 अगर करना हो तो वो कैसे ऐड होता है, और आवाजों को जो बैलेंस करना है वो कैसे करना होता है। जैसे वमा, वमा, अल्लज़ी, अल्लज़ी, ये 1 और 1+1 का डिफरेंस हमने कैसे देखना है। उसके अलावा कुछ हरूफ की अदायगी आपको बताई गई थी। वो क्यों बताई गई थी? क्योंकि अगर उनको थोड़ा डिफरेंट तरीके से अदा किया जाए तो उनकी आवाज जरा पॉलिश होके निकले। और वो क्यों पॉलिश होके निकले? क्योंकि हरूफ तहज्जी में कुछ लेटर्स, कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनकी आवाजें आपस में मिक्स एंड मैच होती हैं। तो उसमें कुछ चीजें थी जिसको थोड़ा सा पॉलिश करके निकालना था, जैसे आइन को, ताकि वो हमजा ना लगे। आ ऊजू को डिफरेंशिएट अगर करें तो वो आऊजू, थोड़ा सा आऊ करके पॉलिश करके आइन निकले, ताकि वो हमजा ना लगे। कुछ हरूफ ऐसे थे जिनको ओ करके अगर अदा करें ताकि वो दूसरे जैसे ना लगें, और ये हमारे थे हरूफ मुस्तालिया। ठीक है। तो ये बेसिक चीजें आपको जो शॉर्ट फॉर्म में कराई गई थी वो इसीलिए कराई गई थी कि आप अगर डे 1 से भी इस क्लास में बैठ रहे हैं तो जो आप रवानी से अपने रूटीन वाइज कुरान भी पढ़ रहे हैं ना, उसमें जो बेसिक गलतियां आ रही हैं उसको आप ओवरकम कर सकें। अब आप अल्हम्दुलिल्लाह तर्जुमा के स्टूडेंट्स हैं। जब आप तर्जुमा याद करने बैठेंगे तो ऑब्वियसली अरबी टेक्स्ट पढ़ेंगे, तो आपका अरबी टेक्स्ट भी करेक्ट होना चाहिए कि जिसको आप अदा कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, कुरान असल में आपको कह क्या रहा है। तो इस वजह से आपको ये बेसिक चीजें सिखाई गई थी, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग उससे फेमिलियर हो गए होंगे, और आपके पास सहूलत है कि आपके पास रिकॉर्डिंग होती है, आप जब मर्जी उसको प्ले करके उसको रिवाइज कर सकते हैं, रिकॉल कर सकते हैं। तो अब तक का जितना आपने सीखा है वो आपका प्रैक्टिस बेस्ड था। ठीक है। जितना अल्लाह की तौफीक से, जितना मुझे अल्लाह ने तौफीक दी, जितनी मेरी समझ थी, मैंने आपको समझाने की पूरी कोशिश की। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि उसको ऑन एंड ऑफ प्रैक्टिस करते रहिएगा, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। अब तक जो आपको चीजें सिखाई गई हैं वो आपके बेसिक पढ़ने में भी बहुत जरूरी है। ठीक है। अभी हम कुरान की खूबसूरती और उसकी तरफ तो आए ही नहीं, वो जो रूल्स, वो जो कवायद, वो चीजें जिसको मजीद खूबसूरत बनाती हैं, जो आपको कारिया वाली आवाज देंगी, वो वाला लेवल देंगी, वो तो अभी हमने डिस्कस किए ही नहीं। अभी तक जितना आपने डिस्कस किया है वो सिर्फ उतना था कि आप घर बैठे जो रवानी से कुरान पढ़ रही हैं उसको आपने जज करना है कि आप गलत पढ़ रही हैं या सही पढ़ रही हैं। क्योंकि हमने बचपन से, एक वो छोटे होते कारी साहब से पढ़ा होता है और हम एक ही पैटर्न पे चल रहे होते हैं, हम अनकॉन्शियसली उसको पढ़े जाते हैं। हमने ना कभी दोबारा किसी को सुनाया होता है, ना कभी हमने कोई कोर्स ऐसा ज्वाइन किया होता है जिससे हमें शौक है कि हम मजीद पॉलिश कर सके। तो इसलिए वो हमारी जबान की रवानी पर चढ़ जाता है और हमें पता ही नहीं होता कि हम वमा अल्लज़ी और इस तरह से रवानी में पढ़ जाते हैं। एक और चीज आपको सिखाई गई थी, औ आई की आवाज, वो भी हम ऐसे ही पढ़ते हैं, योमिद्दीन अलैहिम। वो आपको सिखाया गया था यौमिद्दीन, औ आई, ये आवाजें निकालनी है खूबसूरत करके, उसको पॉलिश करके, जो कि हमारा वाओलिन और याइलिन था। तो ये चीजें इंशाल्लाह आप जो है इसको प्रैक्टिस में रखेंगे तो ये आपकी साउंड्स अच्छी होंगी, और आप जो अपना रवा कुरान भी पढ़ रहे हैं ना, बेसिक नॉर्मल कुरान, नॉर्मल वर्ड्स भी पढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, इस तरह से बगैर तजवीद के, बगैर किसी ट्यून के, उसमें भी आपकी कोई गलती नहीं होनी चाहिए। क्योंकि हमें जायज नहीं है, हमें अलाउ नहीं है कि हम कुरान के हरूफ को हिला सकें। ठीक है। तो ये चीजें आपने इंशाल्लाह अपनी प्रैक्टिस में रखनी है। आज से जो हम थोड़ा सा पैटर्न चेंज करेंगे वो हम ये करेंगे कि हम थोड़े से पॉइंट्स नोट करना शुरू करेंगे। हम एक बेसिक तजवीद के रजिस्टर बनाएंगे, एक अपना पॉइंट्स बनाएंगे, ताकि वो हमारे लाइफ टाइम काम आए, हमारे पास लिखा हुआ कुछ हो, हमें बेसिकली समझ हो कि अरबी में तजवीद को क्या कहते हैं, क्या क्या इसके कवायद हैं, किन किन चीजों पे हम मजीद अप्लाई करेंगे तो हमारी तजवीद वाला लेवल आएगा। ठीक है। तो तजवीद बेसिकली कहते हैं किसको है? तजवीद अरबी का लफ्ज है। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप लोग जो इतने प्यारे प्यारे नोट्स बनाते हैं अपने तर्जुमा तफसीर के, उसका पहला पेज इंशाल्लाह आपका रोज का तजवीद के नोट्स का होगा। आपके सामने स्क्रीन पे भी आ रहा होगा सब, ताकि आपको नोट करने में आसानी हो जाए। प्यारी सी हेडिंग दें तजवीद की, ताकि आज हम समझें, बेसिकली इसको नोट डाउन करें कि जो हम पढ़ रहे हैं चीजें, तजवीद होती क्या है। तजवीद बेसिकली अरबी का लफ्ज है। ठीक है। अब अरबी हमारी जबान नहीं है तो इसको थोड़ा सा समझते हैं अपनी जबान में। तजवीद जो निकला है वो जा वा दा से निकला है, जीम वाव दाल। जैसे आप तर्जुमा में रूट वर्ड्स निकालते हैं ना, रूट वर्ड समझाने का मकसद क्या होता है कि आप जो लफ्ज है उसकी रूट तक, उसकी जड़ तक पहुंच जाए, ताकि आपको मतलब समझ आ जाए और याद करने में आसानी हो जाए। तजवीद बेसिकली अरबी का लफ्ज है जो कि जीम वाव दा, जा वा दा अरबी में कहते हैं हसीन, अच्छा, निखरा हुआ। तो इसी से तजवीद का लफ्ज निकलता है। अब तजवीद का लफ्ज का मतलब क्या है, इसमें आप देख रहे होंगे लغوی मानी। लغوی क्या होता है? तजवीद का जो रूट वर्ड है वो जीम वाव दाल या जीम या दाल भी उसमें आता है। ठीक है।
तो इनका जो मीनिंग है वो है हसीन या निखारना उसको। अब आपके सामने जो ये आ रहा है तजवीद का लग़वी मायनी, लग़वी क्या होता है, अब आपने इससे परेशान नहीं होना कि ये लुगत जो है ना, लग़वी बेसिकली वर्ड निकला है लुगत से, ये अरबी का लफ्ज है, लग़वी और इस्तिलाही मानी, ठीक है, ये आपको बेसिकली समझाने के लिए आ रहा है। लग़वी जो है वो लुगत से निकला है, और लुगत किससे कहते हैं, डिक्शनरी, ठीक है। जैसे आप पहले जमाने में देख, पहले हमारे पास घरों में मोटी मोटी डिक्शनरीज होती थी, हमें स्कूल कॉलेज लाइफ में पढ़ने में बहुत आसानी होती थी, जो वर्ड हमें नहीं आता वो डिक्शनरी में सर्च किया और उसके कई मायने निकल आते थे। अब एक हम गूगल क्लिक करते हैं और हमें कई मायने निकल आते हैं। तो बेसिकली तजवीद का लग़वी मायने क्या है, लुगत हमें क्या सिखाती है, डिक्शनरी हमें वन वर्ड आंसर देती है। तजवीद के इस्तिलाही मानी है हर हर्फ को उसके मखरज और सिफात के साथ अदा करना, ठीक है। अब इसका क्या मतलब है, मखरज क्या होता है, सिफात क्या होती हैं, ये भी हम इंशाल्लाह आगे डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन जो आप हर्फ पढ़ रहे हैं ना, सिंपल सी बात आपने समझनी है कि कुरान के सारे हरूफ हरूफ तहज्जी से मिलके बने हैं, इसमें तो कोई मुश्किल नहीं है। जैसे जो हम उर्दू लिखते हैं वो सारे हरूफ किससे बनते हैं, उर्दू की हरूफ तहज्जी से। इंग्लिश लिखते हैं, इंग्लिश का वर्ड किससे बनता है, इंग्लिश के अल्फाबेट से। जैसे वाटर, WATER, इसमें WATER ये सब क्या है, अल्फाबेट्स हैं। पानी उर्दू में लिखें किससे बना है, पे अलिफ नून छोटी है, ये पे अलिफ नून छोटी है क्या है, हरूफ तहज्जी में से निकाले। कुरान पाक के भी सब हरूफ ही हमने कलेक्ट किए हुए हैं। अब उनको उनकी असल सिफात और जिस हर्फ का जो हक है उस तरह से पढ़ना तजवीद कहलाता है, ठीक है। जैसे हमने पढ़ा था कौला, अब मैं पढ़ दूं काला, डिफरेंस आ गया, मानी बदल गया, खूबसूरती भी खराब हो गई। नुक्तों वाले कौफ का जो हक था वो मैंने नहीं अदा किया, उसका जो मखरज था, जो उसकी सिफ थी, जो उसका राइट बनता था, उस तरह से मैंने उसको नहीं पढ़ा, तो सारा काम खराब हो गया। सिंपल सा एक हर्फ है जिसको मैंने ना उसकी सिफ दी, ना मैंने उसको मखरज दिया, ना मैंने उसका हक अदा किया, तो उसने सारा कॉन्टेस्ट अरबी का जो है, सारी बात जो थी वो खराब कर दी। तो इससे आप समझ लें कि तजवीद सीखना जो है वो इंतहाई इंपॉर्टेंट है हम सब मुसलमानों के लिए, जिसको हमने बहुत पीछे कहीं फेंका हुआ है, जिसको हम समझते हैं कि ये सिर्फ प्रोफेशनल काम है, ये सिर्फ प्रोफेशनल कारी हजरात या कारिया जितनी है उनका काम है। हमारा काम है कि हमने रोज की एक सूरत पूरी करनी, या हमने रमजान में इतने कुरान पूरे करने हैं। नहीं, हमारा काम भी यही है कि जो अल्लाह ताला ने हमें ये नेमत दी है, इसके एक एक हर्फ को हमने पूरा पूरा हक देते हुए अदा करना है। तो आज से आप अपने आप से, अपने अल्लाह से वादा करेंगे कि अल्लाह ने ये जो आपको इंतहाई खूबसूरत जगह पे बिठा दिया है, और इंतहाई खूबसूरत तरीके से आप बहुत ग्रेजुअली, बहुत सिंप्लीफाई करके आप सब सीख रहे हैं, इसको नोट डाउन भी साथ साथ करेंगे, और इसको अच्छे से आज से आप याद करेंगे, सीखेंगे तजवीज बेसिकली होती क्या है, ठीक है। और जो पीछे जितना आपने सीखा है उसको प्रैक्टिस में लाना है, वो आपका प्रैक्टिस बेस्ड काम हो गया। जो आपको समझाया गया है उसको आपने अपना रूटीन वाइज जो कुरान पाक आप पढ़ते हैं उसकी प्रैक्टिस में लाना है, कि मेरे हरूफ की आवाज मिक्स एंड मैच ना हो, मेरे जो मोटे हरूफ थे वो इस तरह से अदा हो ताकि वो दूसरे से आवाजें ना मिक्स हो जाए, मेरी जो आवाज निकल रही है, जो मैं साउंड्स पढ़ रही हूँ किस तरह से पढ़ रही हूँ, एक हरकत पढ़ रही हूँ, दो हरकत पढ़ रही हूँ, उसको मैं किस तरह से मिक्स एंड मैच कर रही हूँ। ये चीज मैंने अपनी प्रैक्टिस से, अपना जो कुरान है नॉर्मल कुरान में पढ़ती हूँ, मैंने उसको ठीक करना है। और फिर जो आप डेली बेसिस पे ये जो आप अपना तर्जुमा याद करेंगे उसमें अरबी कॉन्टेस्ट पढ़ के देखना है कि ये मैं अल्फाज सही पढ़ रही हूँ कि नहीं। उसमें इंशाल्लाह आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी, और साथ साथ आप हर हफ्ते जब ये नोट डाउन करेंगे, इसको अच्छे से समझेंगे, तो आप प्रोफेशनली एक तजवीज सीखते जाएंगे, ठीक है जी। तो आप ये डेफिनेशंस नोट कर लें, आपकी स्क्रीन पे आ रही है, मैं आपके लिए रिपीट कर देती हूँ। तजवीद की तारीफ यानी कि तजवीद की डेफिनेशन बेसिकली होती क्या है। तजवीद के लग़वी मायनी है उम्दा या हसीन काम करना, ठीक है। अब वो क्या काम करना है हमने, वो जो हमने कुरान पढ़ने का काम करना है ना, उसको हमने अपना उम्दा और हसीन बनाना है। वो कैसे बनाना है, हर हर्फ को उसके मखरज और तमाम सिफात के साथ अदा करना, सिंपल। हर हर्फ क्या, जो हर्फ तहज्जी का एक एक हर्फ है जो जोड़ के कुरान पाक के अल्फाज बने हैं, कुरान पाक की सारी ये कॉन्टेस्ट बना हुआ है, उसका एक एक हर्फ जो है उसकी हमने कोशिश करनी है कि उसको हम कितनी खूबसूरती से अदा कर सकते हैं। और हर हर्फ का मखरज और सिफ क्या है वो इंशाल्लाह आपको साथ साथ बताई जाएगी। जैसे आपको पहले नुक्तों वाले कौफ की बताई गई है, तो की बताई गई, 7 हरूफ मुस्तालिया जो हमने कवर किए थे उसमें तो आपने 7 हरूफ निकाल दें हरूफ ताजी के, जो कि आपके पॉलिश हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। उसके अलावा जो आपको 3 नरमी वाले हरूफ बताए गए थे, कौफ और डंडे वाले काफ का फर्क बताया गया था, आइन का, हमजा का, हा का, माशाल्लाह काफी हरूफ आप हरूफ ताजी में से कर चुके हैं। तो आप उसको अपनी प्रैक्टिस में रखिएगा, बाकी हरूफ भी इंशाल्लाह साथ साथ चलेंगे। तजवीद की तारीफ अच्छे से उसको आपने अपने जहन में बिठाना है, उसको याद करना है, उसको समझना है, ठीक है जी। चलें जी, आज का आपका बस सबक इतना ही था, आपने पिछला रिकॉल करना है और तजवीद की डेफिनेशन को अच्छे से समझना है।
चलें जी, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा मोमना। माशाल्लाह, आपने बड़ी खूबसूरती से इन हरूफ की तराश खराश हमें सिखाई। और हमने सीखा कि जब अल्लाह का कलाम उसके सही मखारिज से अदा किया जाता है तो वो फिर सिर्फ आवाज़ नहीं रहती, बल्कि एक फ्रीक्वेंसी बन जाती है जो कायनात के ज़र्रे ज़र्रे से हम आहंग हो जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह। जी, अभी हमने लफ्ज़ों को दुरुस्त करना सीखा, लेकिन अब हम देखेंगे एक और कदम आगे बढ़कर सोचेंगे। आप इसको ऐसे तस्वुर करें कि आपके हाथ में एक बहुत ही खूबसूरत, रंगीन और कीमती मैप है। आप उसे रोज़ाना साफ करते हैं, उसे चूमते हैं, उसके डिज़ाइन की तारीफ करती हैं, लेकिन कभी भी उस मैप पर बताए हुए रास्ते पर आप चलती नहीं हैं। तो क्या आप अपनी मंजिल पर पहुंच सकेंगी? हरगिज़ नहीं। कुरान की तिलावत इस नक्शे को खूबसूरती से पढ़ना है, लेकिन इसकी अंडरस्टैंडिंग इस मैप पर पहला कदम रखना है। हम में से अक्सर लोग क्या करते हैं, तिलावत की मिठास में इतने मगन हो जाते हैं कि हम भूल जाते हैं कि असल में ये किताब हमें रास्ता दिखाने आई है। अगर हमने ये ना समझा कि मेरा रब इस आयत में मुझसे क्या मुतालबा कर रहा है, तो फिर होता क्या है कि हम सिर्फ मैप पकड़कर मुसाफिर बन जाते हैं, मंजिल नहीं पाते। तो आज हम देखेंगे इंशाल्लाह कि तिलावत के बाद अगला मरहला हमसे क्या मुतालबा करता है। आजकल आप देखें, हम किसी भी जुबान को समझने के लिए एक क्लिक करते हैं और हमारे पास गूगल ट्रांसलेटर किस तरह से मौजूद है, लेकिन कुरान का जो फहम है वो गूगल ट्रांसलेटर जैसा नहीं है। ये तो वो कोड है जो जब खुलता है तो इंसान की जिंदगी, उसके जितने भी उलझे हुए फैसले हैं खुद ब खुद सुलझने लगते हैं। जब हम लफ्जी तर्जमा और फहम सीखते हैं तो दरअसल हम अपने रब के साथ डायरेक्टली राब्ते में आ जाते हैं, और फिर हमें किसी सहारे की जरूरत नहीं रहती। हमारा रब खुद ब खुद हमारी रहनुमाई करता है। इसी मैप की गहराई को समझने और इन मुकद्दस अल्फाज के पीछे छुपे हुए मफहूम को जानने के लिए अब मैं दावत दूंगी आपकी प्यारी टीचर रुबीना जी को कि वो हमें इन आयात का, इस तर्जमे का और इस फहम का समझ सिखाएं और हमारे सामने रखें, ताकि हम लफ्ज़ों की ये जो जड़ है उस तक पहुँचें। और जब हम इन आयात की तिलावत करें तो हमें पता हो कि हमारा खालिक हमें किन बुलंदियों की तरफ बुला रहा है। अल्लाह सुब्हानो ताला हमारा फहम मुकम्मल करे। जी रुबीना जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्लाह हम सबको कुरान के साथ जोड़े रखे और इसका फ़हम अता फरमाए, सही फ़हम अता फरमाए, उस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मद। सबसे पहले है आयत का तर्जुमा, आयत नंबर 40 से 46 तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उज़कुरू याद करो, निअमती मेरी नेमत को, अल्लती वो जो, अनअमतु इनाम की मैंने, अलैकुम तुम पर, व औफू और पूरा करो, बिअहदी मेरे अहद को, ऊफी मैं पूरा करूंगा, बिअहदिकुम तुम्हारे अहद को, व इयाया और सिर्फ मुझी से, फरहबून बस डरो मुझसे, व आमिनू और ईमान लाओ, बिमा उस पर जो, अनजलतु नाजिल किया मैंने, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाला है, लिमा उसके लिए जो, माअकुम तुम्हारे पास है, वाला और ना, तकूनु तुम हो जाओ, अव्वला सबसे पहले करो, काफिर इनकार करने वाला, बिही उसका, वाला और ना, तश्तरू तुम लो, बिआयाती मेरी आयात के बदले, थमनन कीमत, कलीला थोड़ी, व इयाया और सिर्फ मुझी से, फत्तकून
बस डरो मुझसे। वला और ना तलबिसू तुम मिलाओ अल हक्का हक को बिल बातिल साथ बातिल के वतक्तुमू और ना तुम छुपाओ अल हक्का हक को व अन तुम हालांकि तुम तालमून तुम इल्म रखते हो तुम जानते हो। व अकीमू और कायम करो अस्सलाता नमाज व आतू और अदा करो अज़्ज़काता ज़कात वरक़ऊ और रुकू करो मआ साथ अर्राकिईन रुकू करने वालों के। अतअमुरूना क्या तुम हुक्म देते हो अन्नासा लोगों को बिलबिर्री नेकी का वतनसौना और तुम भूल जाते हो अनफुसकुम अपने नफ्सों को व अंतुम हालांकि तुम तत्लूना तुम तिलावत करते हो अल किताबा किताब की। अफला क्या फिर नहीं ताकिलून तुम अकल से काम लेते। वस्तईनु और मदद तलब करो बिस्सब्री साथ सब्र के वस्सलाह और नमाज के। व इन्नहा और बेशक वो लकबीरतुन अलबत्ता बड़ी भारी है इल्ला मगर या सवाए अला ऊपर अल अल खाशिईन खुशू करने वालों के। अल्लज़ीना वो जो यज़ुन्नूना यकीन रखते हैं अन्नहुम बेशक वो मुलाकू मुलाकात करने वाले हैं रब्बिहिम अपने रब से व अन्नहुम और बेशक वो इलैहि तरफ उसी के राजिऊन लौटने वाले हैं। वजाहत या बनी या हरफ निदा होता है। या का मतलब होता है ए। बनी कहते हैं बेटों को, जैसे बनी आदम इसी तरह बनी इसराइल। या बनी इसराइल ए इसराइल के बेटो। उस्कुरु जिक्र से है याद करो नेमती मेरी नेमत को। एंड का या साकिन मेरी के लिए। अल्लती वो जो। अल्लजी और अल्लती एक ही चीज है। अल्लती मुअन्नस के लिए आता है तो नेमत मुअन्नस वर्ड है इसलिए यहाँ अल्लती आया है। अनअमतु अल-फातिहा में हमने पढ़ा था अनअमता अलैहिम ता के ऊपर जबर थी तो मतलब था इनाम किया तूने। यहाँ ता के ऊपर सिर्फ हरकत चेंज हुई है। ता के ऊपर पेश आने की वजह से मीनिंग हो गया इनाम की मैंने। फिर आखिरी वर्ड ता पर पेश मैंने के लिए मैंने के मीनिंग में आएगा। अन अम तू इनाम की मैंने अलैकुम अला ऊपर कुम तुम्हारे या तुम व औफू और पूरा करो वफा करो बि आहदी मेरे अहद को। एंड का या साकिन मैं या मेरे के लिए आता है। व ऊफू मैं पूरा करूंगा बि आहदिकुम तुम्हारे अहद को। व इया जैसे हमने अल-फातिहा में पढ़ा था इया का सिर्फ तेरी का तेरी के लिए आया था लेकिन यहाँ एंड में या आ रही है जिसका मतलब है व इया और सिर्फ मुझी से डरो। फरहबून फरहबून होता है किसी की हैबत से डरना बस डरो मुझसे। यहाँ एक और चीज नोट करें कि एंड के वर्ड नून के नीचे की जो जेर है ना वो भी उसका मतलब भी होता है मैं मेरे या मुझ के मानों में आता है। फिर आगे वइया फत्तकून फत्तकून तकवा से है बचना और डरना अल्लाह की नाराजगी से बचना और डरना। एंड की या साकिन मुझ के लिए और फत्तकूनी में जो नून की जेर है वो भी मुझ के लिए मुझ मैं मुझ या मेरी के लिए। फिर वला तलबिसुल हक्का बिल बातिल व तक्तुमू कतमा से है ना तुम छुपाओ अल हक्का हक को व अन तुम तालमून व अकीमुस्सलाता फ़िल अमर है तुम कायम करो नमाज को व आतु ज़का और अदा करो ज़कात वरक़ऊ मर्राकीन अतामुरून नास बिल बिर बिर कहते हैं नेकी को व तनसौना निस्यान से है तुम भूल जाते हो अनफुसकुम नफ्स की जमा अनफुस व अन तुम अफला ततलून अल किताब अफला इसमें तीन चीजें हैं आ क्या फा फिर ला नहीं। ताकिलून तुम अकल से काम लेते। वसाइनु और मदद तलब करो ये भी फेले अमर है। बिस्सब्री वस्सला व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन
الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون۔ تفسیر کی طرف چلتے ہیں۔ آیت 40، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم۔ آج ہم بنی اسرائیل کی قوم کے بارے میں پڑھیں گے جو اللہ تعالیٰ کی بڑی لاڈلی قوم تھی، جس پہ اللہ تعالیٰ نے بے شمار انعامات کیے تھے اور انہیں بہت فضیلت سے نوازا تھا، انہیں نبوت دی گئی، ان میں سب سے زیادہ انبیاء بھیجے گئے، تقریباً 4,000 پیغمبر ان میں مبعوث کیے گئے۔ یہاں ایک پوائنٹ نوٹ کریں کہ سورہ البقرہ میں یہود کی بات ہے، یعنی مغضوبی علیہم کی بات ہے، اور آل عمران میں آگے چل کے نصارہ کی بات ہوگی، یعنی ضالین کی بات آل عمران میں ہوگی۔ آگے ہم تفصیل سے پڑھیں گے کہ انہیں کون کون سی نعمتیں دی گئی تھی۔ اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا۔ بنی اسرائیل سے مراد اولاد یعقوب ہے، اسرائیل کے بیٹے، جیسے بنی آدم یہاں بنی اسرائیل، تو یہاں ان سے ڈائریکٹ خطاب ہے کہ اے بنی اسرائیل، میری نعمتوں کو یاد کرو، وہ جو میں نے تم پر کی۔ ان پر 3 طرح کی نعمتیں تھیں، بلکہ 3 طرح سے ان کا غلبہ تھا۔ نمبر 1، علمی اعتبار سے پورے عرب کے اوپر ان کا رعب اور دبدبا تھا۔ علماء بنی اسرائیل کی کثرت تھی ان کے اندر۔ نمبر 2، سیاسی اعتبار سے بھی ان کا رعب اور دبدبا تھا۔ تیسری چیز، مالی طور پہ بہت سٹرونگ قوم تھی یہ، تو جس کا مالی غلبہ بھی ہو، سیاسی طور پہ بھی ان کا رعب و دبدبا ہو، تو غریب غربا جو ہوتے ہیں وہ انہی کی بات سنتے ہیں اور انہی کو فالو کرتے ہیں پھر۔ تو ان 3 اعتبار سے ان کو پورے مدینہ میں بہت مقام حاصل تھا، بہت اثر و رسوخ تھا ان کا۔ اس طرح یہ علمی، سیاسی اور مالی لحاظ سے بہت سٹرونگ قوم تھی۔ تورات، انجیل، زبور، یہ سب کتابیں انہی میں نازل ہوئیں۔ علماء بنی اسرائیل تورات کے ماہر تھے، یعنی ان کے اندر بہت زیادہ علماء تھے، اور یہ اپنی کتابوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اور نبوت کے بارے میں سب کچھ پڑھ چکے تھے، اور اسی امید میں تھے کہ آخری نبی بھی جو ہیں وہ انہی میں سے ہوں گے، کیونکہ ایک عرصے سے نسل در نسل نبوت انہی کے خاندان میں چلی آ رہی تھی، اور ان بے شمار نعمتوں کی ان کے اوپر بارش تھی۔ یہ انسانی نفسیات ہے کہ جب اسے کوئی نعمت ملتی ہے تو 1-2 دن تو بڑا شکر گزار رہتا ہے، پھر جب نعمتیں مسلسل ملنے لگتی ہیں تو انہیں اپنا حق سمجھنے لگتا ہے کہ یہ مجھے ملنی ہی چاہیے تھی، اپنے آپ کو اس کا مستحق سمجھنے لگتا ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے کہ عطا کرنے والے کو ہی بھول جاتا ہے، اپنے محسن کو ہی بھول جاتا ہے کہ میں اس کی مدد سے، اس کی وجہ سے یہاں تک پہنچا ہوں۔ تو بنی اسرائیل پر چونکہ نسل در نسل ایک عرصے تک مسلسل نعمتیں برستی رہیں، تو وہ بھی اپنے محسن کو بھول گئے، اپنے رب کو بھول گئے، اپنے مقصد حیات کو بھول گئے۔ یہاں پھر انہیں یاد کرایا جا رہا ہے کہ اس کرو، یاد کرو میری نعمت کو۔ نعمت 2 طرح کی ہوتی ہے، انعام 2 طرح کا ہوتا ہے۔ ایک انعام وہ ہوتا ہے جو کسی کو اس کی کارکردگی پہ دیا جاتا ہے، ایسا انعام عدل ہوتا ہے، جو لینے والا ڈیزرو کرتا تھا وہ عدل ہوتا ہے، احسان نہیں ہوتا۔ دوسرا انعام وہ ہوتا ہے جو لینے والا قطعاً ڈیزرو نہیں کرتا، نہ اس کی کوئی ایسی کارکردگی تھی کہ وہ انعام کا مستحق ہوتا، بلکہ یہ دینے والا خالصتاً اپنی مرضی سے، بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی کارکردگی کے دے دے، تو یہ انعام عدل نہیں ہوتا بلکہ احسان ہوتا ہے۔ کسی کے حق سے زیادہ کسی کو دے دینا یہ احسان ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو یہ بتا رہے ہیں کہ تمہیں جو جو نعمتیں دی گئیں وہ تمہارا کوئی حق نہیں تھا، وہ میں نے تمہیں عطا کی تھی، انعمت علیکم۔ یہ علم، یہ شہرت، یہ مال، یہ نسل در نسل انعامات، اور تم مجھے ہی بھول گئے، میرے فضل، میرے احسان کو ہی تم بھول گئے۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ کہ یہ جو نعمت یاد کرائی جا رہی ہے یہ کوئی عام نعمت نہیں ہے، یہ کسی خاص نعمت کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی عمومی نعمتیں جو ہیں وہ تو ہر انسان کے اوپر ہوتی ہیں، مثلا کھانا پینا، پہننا اوڑھنا، چلنا پھرنا وغیرہ۔ یہاں اللہ تعالیٰ وہ خاص نعمت کا ذکر کر رہے ہیں، ہدایت کی نعمت کا ذکر کر رہے ہیں، جو انبیاء کے ذریعے
علم کی صورت میں انہیں دی گئی، تورات، انجیل، زبور، پھر انہیں بادشاہت دی گئی۔ داؤد علیہ السلام، سلمان علیہ السلام انہی میں تھے۔ پھر منو سلوہ ان پہ اترا، بادلوں کے سائے ان پہ کیے گئے۔ اللہ نے انہیں فرعون سے نجات دی۔ اللہ نے انہیں بے شمار نعمتیں دے کر یہ چاہا کہ یہ اللہ کو پہچانے، لیکن یہ تو نعمتوں میں ہی کھو کے رہ گئے اور اپنا مقصد حیات ہی بھول گئے، اپنے اللہ کو بھول گئے۔ ان کو مقصد کیا بتایا گیا تھا؟ کہ توحید و رسالت پہ ایمان لانا ہے، وحدہ لا شریک کی عبادت کرنی ہے۔ اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اوفو بعہدی اوفی بعہدکم، تم میرا وعدہ پورا کرو، میں تمہارا وعدہ پورا کروں گا۔ کیا عہد تھا؟ کون سا وعدہ تھا؟ اسکالرز کے مطابق ایک تو وعدہ الست کی بات بھی ہو سکتی ہے، پھر وحدانیت پہ قائم رہنے کی بات۔ وعدہ الست تو ہم نے بھی اپنے رب سے کیا ہوا ہے، ہم بھی تو اللہ کی نعمتوں کو انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، اے سی چل رہا ہوتا ہے، سو رہے ہیں، نماز جاتی ہے تو جاتی رہے، مسئلہ ہی نہیں۔ فریج کھانے کی چیزوں سے بھرا ہوا ہے، کھانے کو انجوائے کیا، پارٹیز میں وقت گزارا، اللہ کو یاد کرنے کی فرصت ہی نہیں۔ علم تو ہمارے پاس بھی ہے، ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم بنی اسرائیل سے کم تو نہیں ہیں، ہم بھی اللہ کے ساتھ عہد شکنی کر رہے ہیں۔ تو پھر ہمیں اس چیز پہ فوکس کرنا ہے، اپنے آپ کو اس کٹہرے میں کھڑا کرنا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور ہمیں کرنا کیا چاہیے۔ پھر دوسری چیز جو بنی اسرائیل کے ساتھ یہاں ایک خاص تناظر میں بات ہو رہی ہے، وہ یہ ہے کہ تورات میں ان سے یہ وعدہ لیا گیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری نبی مانیں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تسلیم کریں گے۔ قرآن کریم کی سورہ اعراف کے اندر آیت 157 میں اس کا ذکر موجود ہے کہ ایک نبی امی آئے گا، اس پر ایمان لانے والے مومن ہوں گے، اس کی مدد کرنے والے، اس پر نازل کردہ کتاب قرآن پہ ایمان لانے والے مومن ہوں گے۔ یعنی یہ وعدہ لیا گیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کو ماننا ہے، دین میں ان کا مددگار بننا ہے اور ان کی کتاب قرآن کو بھی ماننا ہے، نماز قائم کرنی ہے، زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ یہ ہے اوفو بعہدی۔ اور پھر اوفی بعہدکم، میں اپنا وعدہ پورا کروں گا جو میں نے تم سے کیا۔ اللہ نے فرمایا تم جب یہ سارے کام کرو گے جو تمہیں بتائے گئے ہیں تو بدلے میں کیا کروں گا؟ میں تمہاری برائیاں تم سے دور کر دوں گا، تمہیں جنت میں داخل کروں گا، جس کے گھنے باغات ہوں گے، جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی۔ یہ ہے اللہ کا وعدہ، مگر شرط یہ ہے کہ پہلے ہم اپنا وعدہ پورا کریں جو ہم نے اللہ سے کیا ہوا ہے، پھر وہ اپنا وعدہ پورا کرے گا جو اس نے ہم سے کیا ہوا۔ تو اس آیت میں ہمیں بہت بڑا لیسن ہے، ہمارے لیے آئی اوپننگ لیسن ہے کہ اللہ کی ہم سے ڈیمانڈ کیا ہے۔ صرف اطاعت و فرما برداری، عبادت و بندگی، شکر گزاری اور عاجزی، اعمال صالح، یعنی اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا، اللہ کے بتائے ہوئے راستوں پہ چلنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فٹ سٹیپس کو فالو کرنا، بس اتنی سی ڈیمانڈ ہے ہم سے۔ اور بدلے میں کیا کیا نعمتیں ہمیں ملنے کا وعدہ ہے ہم سے، جنت سے بڑی کیا نعمت ہوگی۔ ہماری اللہ سے کتنی بڑی بڑی ڈیمانڈز ہوتی ہیں، مثلا اللہ یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، بڑا گھر، بڑا بینک بیلنس، لگژری لائف سٹائل، ویل سیٹلڈ بزنس، بہترین کھانا، بہترین لباس، خوشیاں، سکون اور نہ جانے کیا کیا، لیکن اللہ کی خاطر کرنا کچھ نہیں۔ تہجد کو اٹھنا موت لگتا ہے، نفس کو مارنا، نفس کو اللہ کے خلاف جانے سے روکنا عذاب لگتا ہے، صدقہ کرنے سے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے دل گھٹتا ہے، سودی کاروبار تو چھوڑا ہی نہیں جا سکتا، یہ تو لائف سٹائل بنا ہوا ہے ہمارا۔ اللہ کی پسند کا لباس پہننا ہمیں ڈی ویلیو کرتا ہے، بیکورڈ بناتا ہے۔ یہ جو ہمارے کرتوت ہے نا، ان کے ہوتے ہوئے تو ہم اللہ سے ڈیمانڈ کرتے ہوئے اچھے ہی نہیں لگتے، زیب ہی نہیں دیتا، ڈیزرو ہی نہیں کرتے ہم تو۔ اللہ سے ڈیمانڈ کرنے سے پہلے 10 بار اپنے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے، اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ اللہ کی ہم سے ڈیمانڈ کیا ہے اور ہم کر کیا رہے ہیں۔ پھر بھی یہ اللہ کا فضل اور اللہ کی صفت رحمانیت ہے کہ
उसने हमसे अपना खाना पीना नहीं रोका, नेमतें दी हुई हैं, नवाजा हुआ है हमें, फिर भी बार बार समझा रहा है हमें कि अपना वादा निभा लो और मुझसे डरो। वह या फरहबून, लोगों की, जमाने की, नफ्स की, दुनिया की चकाचौंध की परवाह ना करो, हुब्बे जा में ना पड़ो। ये अल्लाह ताला की हमारे साथ खैर ख्वाही है, जो हमें इतने प्यार से समझा रहा है कि ये हुब्बे जा तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ेगी, बर्बाद कर देगी तुम्हें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भूखा भेड़िया बकरियों की रेवड़ को इतना नुकसान नहीं पहुंचा सकता जितनी ये हुब्बे जा इंसान के दीन को नुकसान पहुंचा सकती है। ये तो बिल्कुल दीन का सफाया कर देती है। हुब्बे जा होती क्या है? जब इंसान के दिल में ये जज्बात और ख्यालात हों कि बस मेरी इज्जत, मेरी शोहरत, मेरा मुकाम, मेरी वाह वाह हो, लोग मेरे पैरोकार बने, मैं सबसे आला और अफजल समझा जाऊं, लोग मेरी मान कर चलें, मेरी पावर हो, मुझे सलाम किया जाए, यही चीज, यही हुब्बे जा बनी इसराइल के अंदर थी। उलमाए बनी इसराइल अपने आप को बहुत मोतबर समझते थे, और उनको ये बात हजम नहीं हो रही थी कि हम आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी कैसे करेंगे। हम तो खुद इतने बड़े आलम हैं, हम उस आखिरी नबी को कैसे उस्ताद मान लें? हमारी तो ये शोहरत और जाहो जलाल और ये सरदारी तो खत्म हो जाएगी फिर। इसलिए अल्लाह ताला समझा रहे हैं कि इस शोहरत के, इस हुब्बे जा के जाने से ना डरो, बल्कि सिर्फ मुझी से डरो, मालिक तो मैं हूं तुम्हारा। हुब्बे जा और हुब्बे हुब्बे माल, दोनों की एडिक्शन थी उनके अंदर, क्योंकि उनके पास माल भी बहुत था और फिर लोग भी बड़े बड़े नजराने देते थे उन्हें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान लेने से उनकी ये चीजें इनसे चले जाने का डर था उनको। तो उनको समझाया जा रहा है कि सिर्फ मुझी से डरो और क्या करो, व आमिनू बिमा अंजल मुसद्दिक़ल लिमा माअकुम, और ईमान ले आओ उस पर जो मैंने नाजिल किया। क्या नाजिल किया था अल्लाह ने? कुरान नाजिल किया अल्लाह ने, जो तस्दीक करने वाला है उसकी, जो माकुम, जो तुम्हारे पास है। क्या था उनके पास? तौरात, इंजील, जबूर वगैरह, कुरान से पहले वाली नाजिल करदा किताबें थी उनके पास। और उलमाए बनी इसराइल को उन किताबों का मुहाफिज बनाया गया था। और जो जो कुछ तौरात में, उनकी किताबों में है, कुरान उसकी तस्दीक करता है, उसे कंफर्म करता है। जैसे कान के बदले कान, आंख के बदले आंख, ये तौरात में मौजूद है और कुरान में इसकी कंफर्मेशन है। तो कुरान तो उसकी कंफर्मेशन करता है जो तुम्हारे पास है। कुरान कोई आम किताब थोड़ी है। तो इसलिए तुम उस पर ईमान ले आओ। कुरान को क्यों नहीं मानते तुम? कुरान तो कंफर्मेशन देता है, ये तो तुम्हारी ही किताबों की बात करता है। वला तकूनु अव्वल काफिरिन बे, और ना तुम सबसे पहले इनकार करने वाले बनो, हालांकि तुम तो सब कुछ जानते हो, तुम्हारे पास तो किताबें मौजूद हैं, तुम इल्म रखते हो, तुम्हें तो सबसे पहले ईमान लाना चाहिए था, और तुम सबसे पहले काफिर बन गए। ये आयत उलमाए बनी इसराइल के लिए ख़ास हैं कि तुम तौरात, इंजील वगैरह का इल्म रखते हो, तो तुम ईमान ले आओ। तुम्हारी तकलीद में फिर और लोग भी ईमान लाएंगे। इस आयत में हमारे लिए लेसन ये है कि जो कोई भी किसी बुराई में पहल करता है, फिर उसे प्रमोट भी करता है, तो जितने लोग उसकी तकलीद करेंगे, उन सब के गुनाहों और बुराइयों का वबाल जो है उस शख्स के ऊपर होगा जिसने बुराई का आगाज किया। तो यहाँ उन्हें समझाया जा रहा है कि तुम पहले काफिर बनोगे तो तुम्हारे पीछे जितने काफिर बनेंगे उन सब का वबाल भी तुम्हारे सर पे होगा। तो समझने की बात यह है कि बुराई का सबब नहीं बनना चाहिए, किसी भी गुनाह के आगाज का सबब नहीं बनना चाहिए। इंसान अपने गुनाहों का अजाब नहीं सह सकेगा, तो दूसरों के गुनाह भी जब साथ शामिल हो जाएं, अपने सर में आ जाएं, तो फिर किधर जाएंगे, कैसे भुगतेंगे? तो लेसन इज कि अपने पीछे अच्छे आसारे कदम छोड़ के जाना चाहिए, नेकी का आगाज बनना चाहिए, ताकि कोई तकलीद करे तो उसकी की गई नेकियों में हमारा भी हिस्सा हो, तो नेकियों में हिस्सादार बना जाए, ना कि गुनाहों में।
वला तश्तरू बिआयाती समनन कलीला, और ना तुम लो मेरी आयत के बदले में कीमत थोड़ी। थोड़ी कीमत से मुराद दुनियावी फायदे हैं, जिनकी खातिर अल्लाह की आयत को, अल्लाह के अहकामात को रद्द करना, अल्लाह की आयत को छुपाना है। इसका मतलब यह है कि उलमाए यहूद क्या करते थे कि लोगों के मसाइल सुनकर उनकी मर्जी के फतवे देते थे, असल बात, असल हुक्म छुपा देते थे, और कोई बीच की राह अपनी तरफ से निकाल कर उन्हें मुतमईन कर देते थे कि ये मसला ऐसे और ऐसे है, और फिर इस तरह लोगों से नजराने समेटते थे। और वाह वाह भी, लोग ऐसे ही लीडर को पसंद करते हैं ना, जो उनकी मर्जी के काम करे, जो उन्हें खुश करने वाले काम करे, तो फिर फॉलो भी उसे ही किया जाता है। और वो अपनी किताबों में तारीफ इसलिए कर सकते थे कि उन्हें हिफाजत का जिम्मा दिया गया था, तो वो अपनी मर्जी के मुताबिक इसमें रद्दोबदल कर लेते थे, जबकि कुरान में किसी को रद्दोबदल करने की जुर्रत नहीं हो सकती, क्योंकि इसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है। अच्छा, तो लोग ऐसे ही मौलाना को पसंद पसंद करते हैं जो हिजाब पे जोर ना दे, जो सूद लेने के लिए भी कहीं ना कहीं से गुंजाइश निकाल ही ले, मिक्स गैदरिंग में मसला नहीं हो, और ऐसे ही बंदे की फैन फॉलोइंग ज़्यादा होती है, फिर वाह वाह मिलती है, शोहरत मिलती है, नजराने और तोहफ़े भी मिल जाते हैं। तो इन्हीं दुनियावी फायदों के लिए कहा गया है कि समनन कलीला, कि तुम इन दुनियावी हकीर फायदों के लिए अल्लाह की आयत को ना बेचो। यहाँ ये पॉइंट में नोट करें कि हमारे यहाँ भी ऐसे उलमा मौजूद हैं, उलमाए मुस्लिमीन, जो अपनी मस्जिदों के मेंबर्स पे हक बात नहीं करते, हक को गोल कर जाते हैं, क्योंकि हक बोलने से मस्जिद की काबीना, मस्जिद के खजांची उनके खिलाफ हो जाएंगे और उनकी सैलरी पे फर्क पड़ेगा। तो ये पूरी दुनिया, और इस पूरी दुनिया के नफ़े और फायदे समनन कलीला ही तो हैं। तो इस घटिया दुनिया और इसके कलील फायदे बहुत कम कीमत और हकीर हैं अल्लाह की आयत के सामने, अल्लाह की आयत के मुकाबले में। तो हमें यही समझाया जा रहा है कि अहकाम इलाही के मुकाबले में दुनियावी मफादात को अहमियत ना दो। आज बात बात पर फतवे बेचे जाते हैं, अपनी मर्जी के फतवे दिए जाते हैं, हर चीज गूगल से पूछी जाती है और उसे फॉलो किया जाता है। कौन अब किताबें खोले, टाइम वेस्ट करे, फिर कोई अथेंटिक चीज निकाले? गूगल है ना अपनी मर्जी का फतवा देने के लिए, जबकि अल्लाह कह रहे हैं वही या फत्तकून, बस डरो मुझसे। तो जब इंसान के अंदर अल्लाह का डर और तकवा आएगा, तो ही उसे अल्लाह की बात और हक बात कहना मुश्किल नहीं लगेगी फिर। इसलिए अल्लाह ताला हमें समझाते हैं कि दुनिया के हकीर फायदों के जानने से ना डरो, बल्कि सिर्फ मुझी से डरो, इसी में तुम्हारी कामयाबी है। वला तलबिसुल हक़ बिल बातिल, और ना तुम हक को बातिल के साथ गड़मड़ करो। व तक्तुमुल हक़, और ना तुम छुपाओ हक को। व अंतुम तालमून, हालांकि तुम इल्म रखते हो, तुम जानते हो। इस आयत को समझने के लिए ये बात पेश नज़र रखें कि अहले अरब की अक्सरियत जहालत का शिकार थी, और उनके मुकाबले में यहूद इल्म और शोहरत और माल में मोतबिर माने जाते थे। तो ये लोग उन मोतबिर लोगों से मुतासिर थे, मरऊब थे। तो ये अहले अरब अपने हर मसले के हल के लिए उन उलमाए यहूद से पूछते थे, और फिर ये उलमाए यहूद जो हैं, ये तावीज़ गंढों का कारोबार भी चलाकर अपना रोब झाड़ते थे। तो इन हालात में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत का ऐलान किया और लोगों को इस्लाम की दावत दी, तो ये अनपढ़ और जाहिल लोग उलमाए यहूद से पूछते थे कि ये आदमी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सही कह रहा है कि नहीं। लेकिन ये उलमाए यहूद कभी भी लोगों को सही बात नहीं बताते थे, चूंकि वो अल्लाह की वहदानियत और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का मुकम्मल इनकार नहीं कर सकते थे, क्योंकि तौरात और इंजील में सब कुछ मेंशन था। लेकिन वो नस्ली तासुब की वजह से साफ साफ हकीकत का एतराफ करने के भी तैयार नहीं थे।
ना वो सच्चाई की खुली तरदीद करते थे और ना ही सच्चाई को मान लेने पे आमादा थे। तो उलमा यहूद ने दरमियाना तरीका ये निकाला कि हर पूछने वाले को, हर साइल को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन के खिलाफ वसवसे में मुब्तला कर देते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई ना कोई इल्ज़ाम लगा देते, उनके किरदार के खिलाफ बातें फैलाते, लोगों को शक व शुबा में डाल देते, असल बात को झूठ के साथ खलत मलत कर देते। मसलन आयत ठीक पढ़ दी लेकिन उसका मफहूम गलत बता दिया ताकि लोग कंफ्यूज हो जाएं और असल बात उनकी समझ में ना आए। इस तरह वो लोगों को धोखा देते थे। किस वजह से? सिर्फ माली फायदों से, सिर्फ माली फायदों के लिए, दुनियावी फायदों के लिए, शोहरत के लिए, अपने जाहो हशम के लिए, सरदारी के चक्रों में। तो हम अपनी हिस्ट्री को भी चेक कर सकते हैं कि कोई भी उम्मत या कौम जब जब जिसने माली मफाद के लिए, दुनियावी फायदों के लिए अल्लाह की आयत को पसे पुष्ट डाला, वो कौम हमेशा बर्बाद हुई। निस्यान और जहालत की तो माफ़ी है, लेकिन इल्म आ जाने के बावजूद हक को तस्लीम ना करना, इससे बड़ा जुर्म कोई नहीं है। जानने के बावजूद गलत काम करना, गलत बात करना, हक को छुपाना, तो ये रवैया मगदूबी अलैहिम वाला है। तो अभी तक उन्हें प्यार से समझाया जा रहा है कि देखो ऐसा ना करो। वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल, तुम क्या करो? व अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़का वरक़ऊ मअर्राकिईन, और तुम कायम करो नमाज और अदा करो ज़कात और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। ये करने वाले काम करो। नमाज और ज़कात हर ज़माने में दीन इस्लाम के अहम तरीन अरकान रहे हैं। बनी इसराइल को भी इसकी ताकीद की गई थी। बनी इसराइल से पहला मुतालबा किया गया कि ईमान ले आओ, कुरान पर, अल्लाह पर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान, यानी तौहीद और रिसालत पे ईमान लाओ। यानी अब डूज एंड डोंट्स दिए गए कि अब ये करो और ये ना करो। जैसे ईमान ले आओ, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, मेरी आयत को कम कीमत पे ना बेचो, हक को ना छुपाओ, आयत, अल्लाह की आयत को गड़बड़ ना करो। ये बनी इसराइल के जरिए तमाम नस्ल इंसानी के लिए इंस्ट्रक्शंस हैं कि अब इनको फॉलो करना है। फिर नमाज का कायम करना क्या है? नमाज को उसके तमाम अरकान के साथ अदा करना, यानी रुकू और सुजूद प्रॉपर तसल्ली से अदा करना, हड़बड़ी में नमाज नहीं पढ़ना। फिर बाजमात नमाज पढ़ना, अव्वल वक्त में नमाज पढ़ना, किबला रू होना, लिबास और तहारत का ख्याल रखना, जगह की तहारत भी ज़रूरी है, प्रॉपर वज़ू के साथ खुशू वाली नमाज अदा करना, जो पढ़ रहे हैं उन अल्फाज पे तवज्जो रखना, दाएं बाएं नज़रें नहीं घुमाना, बाअदब और आजिज़ी और इंकिसारी से नमाज अदा करना। ये है नमाज का कायम करना। फिर ज़कात देना, ज़कात देने से माल की मोहब्बत कम होती है और ज़कात को फ़र्ज समझकर अदा करना है, ना कि टैक्स समझकर। वरकाऊ मर्राकीन, बाजमात नमाज की तरफ इशारा है। बाजमात नमाज की बहुत ज़्यादा फजीलत है। इंसान जितने कदम चल के मस्जिद की तरफ जाता है उसके लिए उतना अजर लिखा जाता है। जितनी देर इंसान मस्जिद में रहता है उसके लिए नेकियां लिखी जाती हैं, उसके लिए दुआएं मगफरत की जाती है। और ये आजिज़ी करने वालों के साथ, ये कि आजिज़ी करने वालों के साथ तुम भी आजिज़ी करो, अल्लाह के आगे झुक जाओ। उम्मत मुसलमा की तरफ इशारा है, क्योंकि यहूद के यहाँ रुकू का रिवाज नहीं था, लेकिन उम्मत मोहम्मदी जो है वो रुकू करने वाली थी, इसलिए कहा गया कि रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। रुकू आजिज़ी का सिंबल है, अल्लाह की बड़ाई का एतराफ़ है। फिर अतअमुरून अन्नास बिलबिर्रि व तंसौना अनफुसकुम, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और अपने आप को भूल जाते हो? व अंतुम ततलून अल किताब, हालांकि तुम तो तिलावत करते हो किताब की। अफला ताक़िलून, क्या फिर तुम अकल से काम नहीं लेते? दूसरों को नसीहत और खुद मियाँ फसीहत, ये बड़ा मशहूर मुहावरा है कि दूसरों को नसीहत करना तो बड़ा आसान होता है कि झूठ ना बोलो, अल्लाह से डरो, नमाज पढ़ा करो, तुम ज़कात नहीं देती, वगैरह वगैरह।
जबकि खुद की जिंदगी को देखो तो अमल कहीं दिखाई ही नहीं देता। मसलन दूसरों को हुकूकुल इबाद पे इतना बड़ा लंबा लेक्चर दे दिया, अल्लाह की राह में खर्च करने पे तकरीर कर डाली, लेकिन अपनी जेब से 1 रुपया डोनेट नहीं किया। इसीलिए सूरह सफ में अल्लाह ताला फरमाते हैं, लिमा तकूलून मा ला तफअलून, तुम वो बात क्यों कहते हो जो करते नहीं। हम दूसरों को जोर देते हैं, खास तौर पे अपने बच्चों पे जोर देते हैं कि नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो, लेकिन खुद की नमाजों को पता ही नहीं। बच्चों को कहते हैं झूठ नहीं बोला करो, झूठ बोलने से अल्लाह ताला नाराज होते हैं, और खुद उनके सामने झूठ पे झूठ बोलते हैं। फिर हम कहते हैं कि बच्चों को इतना समझाती हूँ पर उन्हें कोई असर ही नहीं होता। असर इसलिए नहीं होता कि हम खुद बेअमल होते हैं। इसी सिलसिले में एक हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे ज्यादा गुनाहगार बेअमल उलमा हैं। बेअमल वाहिज करने वाले ज्यादा गुनाहगार होते हैं। बस मेंबर्स पे खड़े होके तकरीरें करना, वाज करना, लेकिन अपने अमल में वो कुछ भी नहीं जिसके बारे में इतनी लंबी लंबी तकरीरें करनी। तो यहाँ यही कहा जा रहा है कि तुम दूसरों को तो नेकी का हुक्म देते हो और अपने आप को भूल जाते हो, यानी खुद तो अमल करते नहीं लेकिन दूसरों को करने का हुक्म दिए जाते हो। तो करने का काम ये है कि खुद भी नेकी करो और फिर दूसरों को उसकी तलकीन करो। ये दो अलग अलग नेकियां हैं, पहले खुद करना फिर दूसरों को उसकी तरफ रागिब करना। यहाँ खुद नेकी ना करने को कंडेम किया जा रहा है कि खुद क्यों नहीं करते, हालांकि तुम तो जानते हो, अफला ताकिलून, तुम अकल से काम लो, नेकी करो भी और फिर करने का हुक्म भी दो। ये बहुत सख्त आयत है कि हाँ, अब हम अपनी आंखें खोलें और अक्ल इस्तेमाल करें कि हम सब कुछ जान चुके हैं, सीख चुके हैं, और फिर भी हमारे अमल नहीं बदल रहे। तो इस पे तवज्जो देने की जरूरत है। आगे चलते हैं, वस्ताइनु बिस्सब्रि वस्सला, और सब्र और नमाज के जरिए मदद तलब करो। सब्र और नमाज हर अल्लाह वाले के लिए दो बड़े हथियार हैं, दो टूल्स हैं हमारे पास। नमाज के जरिए एक मोमिन का राब्ता और ताल्लुक अल्लाह ताला से उस्तवार होता है, जिससे उसे अल्लाह ताला की नुसरत और ताईद हासिल होती है। सब्र के जरिए किरदार की पुख्तगी और दीन पे इस्तिकामत हासिल होती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब भी कोई अहम मामला पेश आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन नमाज का इत्माम फरमाते, नमाज की तरफ भागते। तो यहाँ ये पॉइंट नोट करें कि एक तो है फर्ज नमाज जो हर हाल में पढ़नी है, सफर में, जंग में, अमन में, बीमारी में, खड़े होकर, बैठकर, लेटकर, वो पढ़नी ही पढ़नी है और कोई ऑप्शन नहीं है। वो फर्ज है, वो पढ़नी है। लेकिन यहाँ एक्स्ट्रा नमाज की बात हो रही है, नवाफिल की बात हो रही है, यानी मदद हासिल करने के लिए थोड़ी एक्स्ट्रा नमाज पढ़नी पड़ेगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही तरीका था और हमारे असलाफ का भी यही तरीका था कि कोई भी प्रॉब्लम आ गई, कोई मसला हल नहीं हो रहा, उसके लिए 2 रकत नमाज हाजत पढ़ते और फिर अपने मसले के हल के लिए दुआ करते। ये है नमाज के जरिए मदद तलब करना। हम क्या करते हैं, कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वाह वेला शुरू कर देते हैं, हाइपर हो जाते हैं, कभी एक को कॉल करते हैं कभी दूसरे को कि ये क्या हो गया, वो क्या हो गया, अब क्या होगा, अब मैं क्या करूंगी। जबकि अल्लाह ने कुरान में हल बता दिया कि सब्र और नमाज के जरिए मदद तलब करो, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमलन करके भी दिखा दिया कि ऐसे 2 रकत हाजिर पढ़ो और अल्लाह से मदद मांगो, अपना मसला अल्लाह के आगे पेश करो, क्योंकि मसला तो अल्लाह ने ही हल करना है ना, लोगों ने तो नहीं हल करना। अल्लाह ताला तो यहाँ तक फरमाते हैं कि तुम्हारी जूती का तस्मा भी टूट जाए तो मुझसे मांगो। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र पर जाने से पहले भी 2 रकत नफल पढ़कर सफ़र के लिए रवाना होते थे। इसी तरह उमर फारूक कोई अहम काम करने से पहले 2 रकत पढ़कर अल्लाह से मदद तलब करके फिर वो काम शुरू, जरूर फायदा होगा इंशाल्लाह। तो हमें भी यही तालीम
मांगो, वही। फिर सब्र क्या है? सेल्फ कंट्रोल। हम समझते हैं कि जब फोत हो जाता है तो कहना होता है कि सब्र करो। नहीं, हर मुश्किल के वक्त, हर परेशानी के वक्त खुद को कंट्रोल करना सब्र है। वावेला ना करना, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना, अपने रिएक्शंस को कंट्रोल करना, यानी रोना धोना चीखना चिल्लाना नहीं। किसी भी बुरी खबर पे सब्र करना, किसी भी नापसंदीदा हालत में सब्र करना, खुद को कंट्रोल करना। मसलन कोई चोरी हो जाना, कोई चीज़ गुम हो जाना, किसी की कोई बात बुरी लग जाना, किसी की नाहक बात पे गुस्सा आ जाना, ये सब मुसीबत की फॉर्म्स हैं। तो इनमें आपे से बाहर नहीं होना, गाली गलौज नहीं करना, बदमिजाजी नहीं करनी, बल्कि खुद को कंट्रोल करना है, गुस्सा पी जाना है। सेल्फ कंट्रोल, ये है सब्र। फिर अपने आप को गुनाहों से रोकना, ये भी सब्र है। मसलन कुछ गलत देखना, फिल्में, गलत सुनना, मौसीकी वगैरह, फिर गलत जगह पे जाना, पार्टीज में जाना, फिर कोई ऐसा लिबास पहनने पे दिल करना जो आपको पता है कि ये मुनासिब नहीं है। तो उस वक्त जब आप खुद को रोकेंगे, खुद को कंट्रोल करेंगे, अपने नफ्स को संभाल लेंगे, अपनी बागें खुद कस लेंगे, तो ये सब आपका बेहतरीन सब्र है। फिर सब्र की एक तीसरी फॉर्म भी देखिए। ये तो आपको पता चल गया ना कि सब्र है ही सेल्फ कंट्रोल का नाम। तो खुद को नेकी के ऊपर जमा के रखना, ये भी सब्र है। मसलन नमाज पढ़नी है मगर बड़ी प्यारी नींद आ रही है। सब्र क्या है? कि आपने खुद को समझाना है कि नहीं बच्चे, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज नींद से बेहतर है। या फिर ये कि बहुत ज़्यादा थके हुए हैं, उठा नहीं जा रहा। तो सब्र क्या है? खुद को समझाना है, कंट्रोल करना है खुद को कि नहीं, मैंने उठ के नमाज पढ़नी है। ये थकन तो वक्ती है, अभी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन मेरा अजर लिखा जाएगा, बाकी रहेगा। इस तरह खुद को समझाना है। फिर इसी तरह आप हिजाब निकाब लेती हैं, लोग तरह तरह की बातें करते हैं कि तुम क्या पेंडू बन गई हो, मौलानी बन गई हो, बड़ी बैकवर्ड लग रही हो। आपने लोगों की बातों को बर्दाश्त किया, खुद को कंट्रोल किया और खुद को इस नेकी पे जमाए रखा, हिजाब निकाब जारी रखा। ये भी सब्र है। फिर ये कि आप सब्र मांगेंगे तो अल्लाह आपको थाम लेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सब्र तलब करता है अल्लाह उसे सब्र दे देता है। तो जब आप सब्र करना चाहेंगे तो फिर अल्लाह भी आपकी मदद करेगा, अल्लाह आपको थाम लेगा। याद रखने की बात यह है कि सब्र हमेशा जो है सदमे की पहली चोट पे होता है। ये नहीं कि पहले शोरो गुल वावेला मचा के बाद में कहा कि अब तो मैं सब्र कर रही हूँ। नहीं नहीं, ऐसे नहीं होता। सब्र सदमे की खबर के बिल्कुल स्टार्ट में कि अल्लाह मैं तेरी रज़ा में राज़ी हूँ, ये है सब्र। वक्त के साथ साथ तो सब्र आ ही जाता है, स्टार्ट में आपने क्या किया वो काउंट होगा। तो सब्र और सलाद के जरिए अल्लाह से मदद मांगो। व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, और बेशक ये भारी है सिवाय खुशू करने वालों के लिए। यानी ये सब काम जो ऊपर मेंशन किए गए, ये सब बहुत मुश्किल काम है, बड़े दिल गुर्दे के काम है। लेकिन कुछ लोगों के लिए ये भारी और मुश्किल होते हैं, क्योंकि खाशिईन के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। कौन होते हैं खाशिईन? जो अल्लाह की नाराज़गी से डरते हैं, जो अल्लाह के हर हुक्म के आगे आजी और मोहब्बत और खशियत से झुक जाते हैं। अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन, जिन्हें ये यकीन होता है कि उन्हें अल्लाह से मुलाकात करनी है और एक दिन उसी की तरफ लौट के जाना है। ये होते हैं ख्वाशीन। इनके लिए नहीं नमाज भारी, नहीं सब्र भारी, इनके लिए नेकियां करना नहीं भारी। जब ये वाला लेवल होता है ना ईमान का, स्ट्रॉन्ग लेवल, कि मैंने अल्लाह से मुलाकात करनी है, मुझे अल्लाह के आगे खड़े होना है, अल्लाह के आगे जवाबदेह होना है, फिर अल्लाह का कोई हुक्म मुश्किल नहीं लगता, फिर सब आसान हो जाता है करना।
تو ساری بات یقین کی ہے، اسٹرانگ ایمان کی ہے۔ ساری پرابلم تب ہوتی ہے جب اللہ سے ملاقات کا یقین نہیں ہوتا، ایمان ویک ہوتا ہے، جواب دہی کا خوف نہیں ہوتا، تب پرابلمز ہوتی ہیں، تب عمل کرنا بھاری لگتا ہے۔ اللہ ہمیں اسٹرانگ ایمان نصیب فرمائے اور اپنے پسندیدہ اور نیک بندوں میں شامل فرما لے، اور اپنی پسند کی زندگی گزارنا نصیب فرمائے۔ اللہ کی پسند کی زندگی اللہ میں نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر کثیرہ۔ الحمدللہ، آپ نے آیات کے لفظی مفہوم کو جس طرح واضح کیا، اس نے ہمارے سامنے ایک پورا نقشہ کھینچ دیا، اور ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی الفاظ اجنبی نہیں رہے، بلکہ یہ وہ الفاظ بن چکے ہیں جو صدیوں کی مسافت طے کر کے آج ہم سے مخاطب ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو اس کا بہترین اجر عطا فرمائے۔ تو اب تک تو ہم نے ترجمہ بھی سیکھ لیا، اور ترجمہ سیکھنا یہ بھی ایسے ہی ہے جیسے کسی بیماری کا ایکس رے کروانا۔ ایکس رے سے ہمیں پتہ چل گیا کہ کہاں کیا لکھا ہے، لیکن کیا صرف ایکس رے کروا لینے سے علاج ہو جاتا ہے؟ نہیں، اس کے بعد باری آتی ہے سرجری کی، یعنی اس علم کو اپنی زندگی کے زخموں پر مرہم بنا کر لگانا۔ تدبر، ریفلیکشنز، یہ دراصل ہماری روح کی وہ سرجری ہے۔ ترجمہ ہمیں بتاتا ہے کہ اللہ نے بنی اسرائیل سے کیا کہا، لیکن تدبر ہمیں یہ بتائے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے کیا فرما رہا ہے، کیونکہ تدبر وہ آئینہ ہے جس میں ہم دوسروں کی تاریخ نہیں بلکہ اپنی اصلی صورت دیکھتے ہیں۔ جب تک ہم ان آیات کو اپنے کردار کے سانچے میں نہیں ڈھالیں گے، یہ علم صرف دماغ کی زینت بنے گا، دل کی دنیا نہیں بدلے گا۔ تلاوت اور ترجمہ سمندر کا وہ خوبصورت کنارہ ہے جہاں کھڑے ہو کر ہم لہروں کا نظارہ کرتے ہیں، لیکن دیکھیے کہ موتی کبھی کنارے پر نہیں ملتے، موتی پانے کے لیے غوطہ خوری کرنی پڑتی ہے۔ آج ہم نے آیت نمبر 40 سے 46 تک کا یہ سفر بہت خوبصورتی سے طے کیا ہے۔ ہمارے سامنے کئی سوال کھول گئے ہیں۔ کیا ہم بھی وہی غلطیاں تو نہیں دہرا رہے جو ہم سے پہلے والے کر چکے ہیں؟ تدبر وہ غوطہ ہے جو ہمیں لفظوں کی سطح سے نیچے اتار کر اس حکمت تک لے کے جائے گا جہاں سے ہمیں معلوم ہوگا، تبھی ہماری تقدیر بدلے گی۔ آج ہمیں ان آیات میں سے ماسٹر کی کو ڈھونڈنا ہے جو ہمارے دلوں کے زنگ آلود تالوں کو کھول دے۔ اللہ کا کلام تو سارے کا سارا ہی معجزہ ہے، لیکن ہر انسان کی زندگی میں ایک ایسا لمحہ آتا ہے جب ایک خاص آیت اس کے دل پر دستک دیتی ہے اور اسے بدل کر رکھ دیتی ہے۔ آج ان 7 آیات میں جو نقشہ کھینچا گیا ہے، اس نے ہمیں اس عظیم عہد اور بندگی کے فریم ورک سے روشناس کروایا ہے۔ لیکن دیکھا جائے تو ان آیات کو محسوس کیا جائے تو یہ سمندر کی طرح ہیں، تمام احکامات کا پاور ہاؤس ہے۔ ان میں ایک ایسی آیت چھپی ہے جو ان تمام آیات کو مکمل کرتی ہے، جو ایک عام انسان اور ایک خاشع یعنی اس کامیاب ترین مومن کے درمیان ایک واضح لکیر کھینچ دیتی ہے، جس کے لیے نماز بوجھ نہیں بلکہ سکون بن جاتی ہے۔ اور وہ عظیم الشان آیت جس پر آج ہم اپنی پوری توجہ، اپنی تمام تر فکر اور اپنا پورا دل مذکور کریں گے، وہ آیت نمبر 46 ہے۔ اس آیت کا انتخاب کیوں کیا گیا؟ کیونکہ ہم دیکھیں کہ یہ گرینڈ ورژن، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم سے کیا مطالبہ کی ہے، اس مقصد کے لیے ہمیں دنیا میں بھیجا گیا، اس مقصد کو پہچانے۔ یہ آیت ہمیں وہ راز بتاتی ہے کہ نیکیوں میں استقامت، رویوں میں وقار اور مشکل سے مشکل حالات میں فولادی ٹھہراؤ کہاں سے آتا ہے۔ آج ہم ان سوالوں کے جوابات ڈھونڈیں گے جو ہماری زندگیوں کو بدل کر رکھ دیں گے۔ وہ کون سا جذبہ ہے جو ایک تھکے ہوئے انسان کو دوبارہ کھڑا کر دیتا ہے اور اسے کبھی ہارنے نہیں دیتا؟
وہ کون سا یقین ہے جو سرد راتوں میں بستر کی لذت کو قربان کروا کر اسے اپنے رب کے حضور ایک فاتح کی طرح کھڑا کر دیتا ہے؟ اور کیسے یہ احساس کہ ملاقو ربہم، ہمیں اپنے رب سے ملنا ہے، ہمیں دنیا کی ہر عارضی ناکامی، ہر دکھ، ہر پریشانی سے بے نیاز کر دیتا ہے۔ آئیے آج ہم اس یقین کی نفسیات کو سمجھتے ہیں جو ایک کمزور سے انسان کو خاص بنا دیتی ہے۔ اس آیت کے ایک ایک لفظ کو کھولتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں کس بڑے مقام کے لیے تیار کر رہا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ الذین یظنون، وہ جو پختہ یقین رکھتے ہیں۔ عربی زبان میں لفظ جو ظن ہے نا، اس کے دو متضاد معنی ہوتے ہیں، شک اور یقین۔ لیکن مفسرین یہاں کہتے ہیں کہ یقین کامل کے معنی میں یہاں یہ لفظ استعمال ہوا ہے۔ یظنون فعل مضارع ہے، اور گرامر کی روح سے فعل مضارع کنٹینیوٹی کو ظاہر کرتا ہے، یعنی ان کا یہ یقین کوئی پرانی فائل نہیں ہے جو کہیں دب گئی تھی، بلکہ یہ یقین ہر لمحہ ان کے اندر ریفریش ہوتا رہتا ہے، یہ زندہ یقین بن جاتا ہے۔ اور پھر دیکھیں، آج ہم سب کے پاس انفارمیشن کا ڈھیر ہے، لیکن ہمارے پاس جس چیز کی کمی ہے وہ ہے یقین، ظن۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے، لیکن ہمارا عمل بتاتا ہے کہ ہمیں اس کا یقین نہیں ہے۔ مثلاً آپ دیکھیں، ایک چھوٹے سے بچے کو پتا ہو کہ آگ گرم ہے، اس کے پاس علم ہے، لیکن وہ تب تک پیچھے نہیں ہٹتا جب تک اسے یقین نہ ہو جائے کہ یہ اسے جلا دے گی۔ آج نیکی ہمارے لیے بوجھ ہے، کیوں؟ کیونکہ یقین کمزور ہے۔ اور جس دن ہمارا یقین، ہمارا یہ ظن اس درجے کو پہنچ گیا کہ رب میرے سامنے ہے، اس دن ہمارے لیے راتوں کو اٹھنا نیند سے زیادہ لذت بخش بن جائے گا۔ پھر آگے انہم ملاقو ربہم، کہ وہ اپنے رب سے ملنے والے ہیں۔ ملاقو اسم فاعل ہے، لقاء سے یہ لفظ استعمال ہوا ہے۔ اس کا مطلب ہوتا ہے ایسی ملاقات جس میں کوئی پردہ نہ ہو، فیس ٹو فیس، بالکل آمنے سامنے۔ اور ربہم، ان کا رب، رب کی صفت لائی گئی ہے۔ رب کا معنی یاد کیجئے، شروع میں ہم نے دیکھا تھا، وہ پالنے والا، جو قدم قدم پر سنبھالنے والا۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں خالق کا لفظ استعمال نہیں کیا، یہاں جبار نہیں کہا، بلکہ رب کا ہے۔ کیوں؟ تاکہ ملاقات کا شوق پیدا ہو، ڈر نہیں۔ کیونکہ ہم اکثر موت سے ڈرتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ ہم اسے خاتمہ سمجھتے ہیں، لیکن یہ آیت اسے ملاقات کا نام دے رہی ہے۔ آپ تصور کریں کسی ایک ایسے پردیسی کو جو برسوں سے ملک سے باہر ہو، اور اسے پتا چلے کہ آج اس کی اپنے پیاروں سے ملاقات ہے، کیسا سفر ہوگا؟ چاہے راستے میں ہزاروں تکلیفیں آ رہی ہوں، وہ تکلیفوں کو نہیں دیکھے گا، وہ صرف منزل کی خوشی دیکھتا ہے۔ اور پیچھے خاشعین کی بات ہوئی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس دنیا کو ویٹنگ روم سمجھا ہے۔ جب انسان کو پتا ہو نا کہ اسے اپنے محسن سے ملنا ہے، تو وہ اپنا ہر عمل اس طرح سجاتا ہے کہ ملاقات میں شرمندگی نہ ہو۔ پوچھیں، ہم اپنے آپ سے کوئی سوال کریں، کیا ہماری نمازیں ایسی ہیں کہ ہم انہیں تحفہ بنا کر اپنے رب کے سامنے پیش کر سکیں؟ کیا ہے ہمارے ہاتھ میں؟ کیسی ملاقات ہے ہماری؟ اور پھر وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور وہ اسی کی طرف پلٹ کر جانے والے ہیں۔ راجعون، رجوع کرنے والے۔ یہ لفظ سٹیبلٹی کو ظاہر کرتا ہے، یعنی یہ کوئی اتفاق نہیں ہے، یہ ایک طے شدہ حقیقت ہے کہ واپسی وہیں ہونی ہے، الیہ، اسی کی طرف۔ یعنی واپسی کی کوئی دوسری آپشن ہے ہی نہیں، کوئی دوسرا رستہ ہے ہی نہیں، صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی طرف تو واپس جانا ہے۔ لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ ہم اس دنیا میں ایسے سیٹل ہوئے ہیں جیسے ہمیں کبھی جانا ہی نہیں ہے۔ رجوع کا مطلب ہوتا ہے اپنی اصل کی طرف لوٹنا۔ جیسے ایک مسافر تھک ہار کر جب اپنے گھر کی طرف مڑتا ہے تو اسے سکون ملتا ہے۔ ہماری زندگیوں میں تمام پریشانیاں اسی وجہ سے تو ہیں کہ ہم نے راستے کو اپنا گھر سمجھ لیا۔ جس دن ہمیں یہ یقین آ گیا کہ ہم رجوع کرنے والے ہیں،
اس دن دنیا کی ہر محرومی چھوٹی ہو جائے گی. کوئی ہم سے ہمارا حق چھین لے، کوئی دل توڑ دے، تو اگر یقین پکا ہو تو پھر دل کیا کہے گا؟ چھوڑو، واپسی تو اسی کی طرف ہے، وہیں جا کے اپنا مقدمہ پیش کروں گی. پھر دیکھیے، الذین یظنون، یقین کا وہ درجہ جو بے چین کر دے. اور یہاں جو یہ ظن ہے نا، وہ کچا خیال نہیں ہے، کیونکہ ہم عام اردو میں بولتے ہیں کہ مثلا آپ اس کو ایسے سمجھیں کہ یہ ٹوٹل کنوکشن ہے جو انسان کے عمل کو بدل دے. مثال کے طور پر، جب ہم کسی جہاز میں بیٹھتے ہیں سفر کرنے کے لیے، تو کیا ہم یہ کہتے ہیں کہ پائلٹ ذرا اپنا لائسنس تو چیک کراؤ؟ کیا ہم کہتے ہیں ذرا ہمیں انجن کا معائنہ کرنا ہے؟ نہیں، کیونکہ ہمیں ظن ہوتا ہے، یقین ہوتا ہے، پختہ گمان ہوتا ہے کہ یہ ایئر لائن ہمیں منزل تک پہنچا دے گی. اور اسی ظن کی بنیاد پر 30,000 فٹ کی بلندی پرسکون ہو جاتی ہے، اور اکثر ایسا ہوتا ہے سو بھی جاتے ہیں اطمینان سے. کیوں؟ یہ یقین ہوتا ہے. اگر ایک انسان دوسرے انسان پر اتنا یقین کر کے پرسکون ہو سکتا ہے، تو کیا کائنات کے مالک پر یظنون والا یقین ہمیں بے چین کرے گا؟ ہمیں بے خوف کرے گا؟ اصل چیز یقین کی کمی ہے. آج ہماری نمازیں بھاری ہیں کیونکہ ہمیں اس پائلٹ پر یقین ہے جو بلندی پر جہاز تو اڑا رہا ہے، لیکن اس پائلٹ جو ہمارا رب ہے اس پر وہ یقین نہیں رہا. ہمیں ایسا لگتا ہے شاید ہماری پکار سنی ہی نہیں جا رہی، شاید پتہ نہیں ہماری نمازیں اوپر جا بھی رہی ہیں کہ نہیں. یظنون کا مطلب ہوتا ہے کہ اندھیری رات ہو، رستہ کوئی نہ ہو، لیکن دل پھر بھی پکارے کہ میرا رب ہے اور وہ مجھے دیکھ رہا ہے. انہم ملاقو ربہم، وہ ملاقات جو ہر درد کا مداوع ہے، کیونکہ دنیا تو غموں کا سمندر ہے. ہر لمحے لمحے دل ٹوٹتا ہے، ہر لمحے لمحے رونا آتا ہے. اور یہ جو ملاقو ہے نا، یہ ایک ایسی نفسیاتی تبدیلی لاتا ہے جو موت کے ڈر کو ختم کر دیتا ہے. مثلا ابھی ابھی ریسنٹلی دیکھیں، ہم نے عید گزاری ہے. جب ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ عید پر ہمارے کوئی بہت ہی قریبی، کوئی عزیز مہمان آنے والے، یا ہمیں کوئی بہت ہی اسپیشل جگہ پر جانا ہے، گیدرنگ ہونی ہے، تو کیا ہمیں گھر کی صفائی بوجھ لگتی ہے؟ کیا کچن کی گرمی ہمیں محسوس ہوتی ہے کھانے پکاتے ہوئے؟ نہیں، کیونکہ وجہ کیا ہوتی ہے؟ سامنے ملاقات کا شوق ہوتا ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں، ایک خاشی، ایک عاجزی کرنے والا، خشوع اختیار کرنے والا جب مسئلے پر کھڑا ہوتا ہے نا، تو وہ اس کی نماز، اس کے رکوع اور سجود اس کی ایکسرسائز نہیں ہوتے، وہ اس ملاقات کی ریہرسل کر رہا ہوتا ہے کہ اسے اپنے رب سے ملنا ہے. اسے پتا ہوتا ہے کہ یہ نماز مجھے اپنے رب کے قریب کر رہی ہے، جس کے سامنے مجھے ایک دن بغیر کسی ٹرانسلیٹر کے کھڑے ہونا ہے. اور پھر رب کے لفظ پر دوبارہ غور کریں. رب، اللہ تعالیٰ کچھ اور بھی استعمال کر سکتے، اللہ یہ بھی چاہتے بادشاہ کا لفظ استعمال کرتے، یا اللہ تعالیٰ کہتے میں حساب لینے والا ہوں. نہیں، اللہ نے کہا میں رب ہوں، اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے. وہ جس نے تمہیں انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا، جو تمہاری شہرک سے زیادہ قریب ہے، جو تمہارے آنسو پونچھتا ہے. اور پھر جب ملاقات اتنے مہربان رب سے ہو، تو پھر وہ ملاقات کیسے بوجھ ہوگی؟ وہ زندگی کیسے مشکل گزرے گی جس میں یقین ہو کہ میں نے اپنے رب سے ملنا ہے. وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، یہ واپسی کا وہ رستہ ہے جو ایسا سکون ہے جو دنیا کو ہیچ کر دے. مثلا آپ تصور کریں، آپ کسی دوسرے شہر سفر پر جا رہے ہیں. اب وہاں پر گئے اور وہاں آپ نے دیکھا کہ آپ کسی ریسٹورینٹ میں، کسی ہوٹل میں آپ نے کوئی روم بک کروایا ہے. اب وہ روم بہت چھوٹا ہے، وہاں کا اے سی کام نہیں کر رہا، وہاں کا بستر جو ہے وہ آرام دہ نہیں ہے. آپ کیا کریں گے؟ کیا وہاں رونا شروع کر دیں گے؟ یا آپ کہیں گے چلو سارا فرنیچر بدل دیتی ہوں؟ نہیں، آپ کیا کہیں گے؟ ایک رات ہی کی تو بات ہے، کوئی بات نہیں،
صبح تو مجھے اپنے گھر واپس جانا ہے، آرام سے جا کے اپنی نیندیں پوری کروں گی۔ یہی حال ایک مومن کا ہوتا ہے۔ دنیا کی مشکلات اسے بے چین نہیں کرتی، وہ مقصد سے ہٹ کے بے مقصدی کی طرف نہیں گزر جاتا کہ میں اب یہ بھی بدل دوں، یہ بھی بدل دوں، یہ بھی کر لوں، نہیں۔ اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے آخر اپنی قبر میں جا کے آرام کرنا ہے اور اپنے رب سے ملاقات کرنی۔ دنیا تو ایسی ہے، دنیا میں دل بھی ٹوٹے گا، بیماری بھی آئے گی، بچے بھی نافرمانی کریں گے۔ جب یہ راجعون کا احساس پیدا ہوتا ہے نا، تو ایک انسان مکمل ہو جاتا ہے۔ یہ لفظ اسے ٹوٹنے نہیں دیتا۔ وہ سوچتا ہے یہ میرا گھر ہی نہیں ہے، یہ تو ہے ہی ایک رستہ، مجھے تو واپس اپنے رب کے پاس جانا ہے، جانا کوئی غم ہوگا نہ کوئی تھکن ہوگی۔ اور پھر الہی ہی اس چیز پر دلیل ہے کہ کہیں اور تو جانے کی توقع ہی نہ کرو، جا ہی نہیں سکتے۔ تمہاری ہر طرف، تمہاری ہر دعا، تمہارا ہر آنسو، اس کا آخری اسٹیشن وہی تو ہے۔ جب واپسی کا راستہ ایک ہی ہے تو کیوں نہ اس راستے کو خوبصورت بنایا جائے۔ اور جس دن آپ کا یقین آپ کی معلومات سے بڑا ہو گیا، اس دن آپ کی زندگی کا ہر بوجھ ختم ہو جائے گا۔ نماز ہمارے لیے اسی لیے بھاری ہے، اسی لیے بوجھ ہے، کیونکہ ہم حکم کو دیکھتے ہیں، حکم دینے والے کو نہیں دیکھتے۔ موت فنا نہیں ہے، موت رب کے ساتھ اپوائنٹمنٹ ہے، جس کے لیے ہم پوری زندگی اپنی تگ و دو کر کے گزارتے ہیں۔ اور دنیا کی ہر محرومی کا علاج صرف ایک لفظ میں چھپا ہوا ہے، راجعون۔ ہم واپس جا رہے ہیں، وہاں جا کے اللہ سے ملاقات ہوگی۔ جس کو یہ شوق لگ جائے، اس کی دنیا ہی بدل جاتی ہے۔ اب سوچیں کہ اتنا بڑا ہم نے یہ ایک طرح سے تمہید باندھ لی ہے، اتنا سب کچھ سن لیا ہے، پھر ایک سوال آتا ہے کہ اگر رب سے ملاقات اتنی بڑی حقیقت ہے، واپسی کا راستہ اتنا ہی یقینی ہے، تو پھر ہم ایسا کرتے کیوں نہیں ہیں؟ کیوں ہماری نمازیں اب بھی قضا ہوتی ہیں؟ کیوں ہماری زبانیں اب بھی غیبت سے آلودہ رہتی ہیں؟ کیوں اب بھی ہم لوگوں کے ڈر سے وہ فیصلے کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتے ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم انفارمیشن کے دور میں جی رہے ہیں، ایمان کے دور میں نہیں۔ صحابہ کرام کا ایمان کا دور تھا، ان کے لیول اور تھے۔ آج ہمیں کلیکشن کا شوق ہے، ہمیں پتہ سب کچھ ہے، لیکن یقین نہیں ہے۔ یقین نہیں ہے تو عمل نہیں ہے۔ ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہمیں وہ نظر آتا ہے جو قریب ہے، اور ہم اسے بھول جاتے ہیں جو حقیقت ہے۔ دنیا ہمارے قریب ہے، فوری فائدے ملتے ہیں، لیکن حقیقت سے دور ہیں ہم۔ دیکھیں سیل پر کیوں بھاگتے ہیں؟ کیونکہ برانڈ کا بورڈ ہمیں نظر آتا ہے۔ نماز کی طرف کیوں نہیں بھاگتے؟ کیونکہ رب کی ملاقات ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے۔ ہم نے اپنی بصارت کو اتنا تیز کر لیا ہے کہ ہماری بصیرت اندھی ہو گئی ہے۔ ہم اس عارضی ہوٹل کی دیواریں سجانے میں اتنے مصروف اور مگن ہوئے ہیں کہ ہمیں اصل گھر کا نقشہ ہی یاد نہیں رہا، جس گھر کو ہم نے اپنی عبادات سے سجانا تھا۔ پھر ایک اور وجہ اس میں کیا ہوتی ہے؟ انا کا بت اور جھوٹی خدائی۔ ہم اس لیے ایسا نہیں کرتے کیونکہ ہمارے اندر ایک چھوٹا خدا بیٹھا ہوا ہے، اور وہ کیا ہے؟ انا، جس کو ہم پوچھتے رہتے ہیں۔ اور ہماری انا ہمیں جھوٹے دلاسے دیتی رہتی ہے، ابھی تو زندگی پڑی ہے، ابھی تو بچے بڑے چھوٹے ہیں، ابھی تو انجوائے کر لو۔ ہم ملاقو ربہم کے بجائے ملاقو دنیا کے شوقین بن جاتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہماری واہ واہ کریں، لوگ ہمیں سکھر کے، ہمیں کامیاب کے، ہماری تعریفیں کریں۔ ہم اسی لیے اپنی پوری زندگی ایک ہی دائرے میں، ایک ہی مدار میں گزارتے چلے جاتے ہیں۔ اور جس دن رجوع کا وقت آئے گا، کیا یہ لوگوں کی واہ واہ ہمارے کام آئے گی؟ ہم نے لوگوں کے تبصروں کو اللہ کی ہدایت سے بڑا بنا لیا ہے، اس کو حرف آخر سمجھ لیے۔ اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ سوشل میڈیا کا فریب، ڈیجیٹل ہائپوکریسی، ہم تسبیح ہاتھ میں پکڑ کر سٹیٹس لگا رہے ہوتے ہیں، لیکن دل ہمارا کیا کرتا ہے؟ ہر وقت لائکس گن رہا ہوتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ اتباع ہے؟ نہیں، یہ نمائش ہے۔ ہم نے اللہ کی ملاقات کو کیمرے کی آنکھ کے پیچھے چھپا دیے، اسی وجہ سے تنہائیاں بھی پاک نہیں رہی۔ آپ کا سوشل میڈیا پروفائل آپ کے سب کچھ ایکسپوز کر رہا ہے۔ اور پھر ایک اور وجہ ہوتی ہے رشتوں کی سیاست، اور پھر اس کے بدلے ہم نے تو
اپنی زبانوں کو فوراً کہنا ہوتا ہے، میں نے جواب نہ دیا تو میں کمزور پڑ جاؤں گی. ذرا سا کوئی بات ہو گئی، سسرال میں کوئی مسئلہ ہو گیا، اللہ تعالیٰ کی ہدایت کہتی ہے درگزر کرو، لیکن ہماری انا، ہمارے یہ جو بت جن کو ہم پوج رہے ہیں، یہ ہمیں بولنے پر مجبور کرتے ہیں. ہم نے عزت کا معیار لوگوں کے ہاتھ میں دیا ہوا ہے، حالانکہ عزت تو رب کی ملاقات میں سرخرو ہونے کا نام تھا. پھر ایک اور بہت بڑی وجہ ہوتی ہے اولاد کی محبت. اس کو ہم نے بت پرستی تک لے گئے. بچوں کو دنیا کی ریس میں تو ہم نے دوڑایا ہے، لیکن انہیں ملاقات الہی کے لیے تیار نہیں کیا. ہم ان کے کیریئر کے لیے پریشان ہیں، ان کی آخریت کے لیے نہیں. اسی لیے کیونکہ خود اپنی واپسی کا یقین ہمارے دلوں میں پختہ نہیں ہے. الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون. ہم ایسا اس لیے بھی نہیں کرتے کیونکہ ہمیں امیدیں بڑی ہیں، ٹریپ بہت ہیں. شیطان نے ہمیں بار بار یہ سمجھایا ہوا ہے ابھی بڑا وقت ہے، بڑھاپے میں جا کے توبہ کر لینا. آپ دیکھیں جیسے کوئی اسٹوڈنٹ ہو، پورا سال یہ سوچ کے کتاب ہی نہ کھولے کہ آخری رات پڑھوں گا، تو کیا وہ ٹاپ کرے گا؟ کبھی بھی نہیں. ملاقو ربہم، آپ کے پاس اس کا کوئی ٹائم ٹیبل ہے؟ ہمیں پتہ ہے کہ موت کب آنی ہے؟ کیا موت صرف بڑھاپے میں ہی جا کے آنی ہے؟ حالانکہ ہم سب دیکھتے ہیں اپنی آنکھوں سے قبرستان جوانوں سے بھی بھرے پڑے ہیں. پھر ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم جسمانی طور پر تو ہم مسلح پر بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن ہماری روح جو ہے وہ دنیا کے بازاروں میں گھوم رہی ہوتی ہے. لیک آف اسپرچل مائگریشن. ہم ہم نے اللہ تعالیٰ کو ضرورت تو بنایا، محبت نہیں بنایا. ہم اللہ کے پاس تب جاتے ہیں جب دنیا ہمیں ٹھکراتی ہے. اسپیئر ٹائر کے طور پر اللہ کو استعمال کرتے ہیں، جبکہ زندگی کی گاڑی پنچر ہو تو ہر لمحے ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کو تو یاد کرنا چاہیے. پھر آپ دیکھیں بعض اوقات وجہ کیا ہوتی ہے کہ برا ماحول، صحبتوں کا اثر ہوتا ہے. ایسے دوست، ایسی سہیلیاں، ایسے ڈرامے جہاں آخرت کا تذکرہ ہی نہیں ہے. پھر وہی مشہور مثال ہے جو کہ حدیث کا مفہوم آتا ہے کہ دوست دوست کے دین پہ ہوتا ہے، جیسی صحبت ہوتی ہے ویسا رنگ کھینچ کے لاتی ہے. آپ عطر کی دکان پر بیٹھیں، آپ سے خوشبو آئے گی، کوئلے کی دکان پہ بیٹھیں تو کالک آئے گی. ایسے ہی ہماری واپسی کا یقین دھندلا گیا کیونکہ ہماری کمپنی ایسی، ہم ایسے لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں جو صرف باتیں کرتے ہیں سیلز کی، برانڈ کی، دوسروں کی برائیوں کی، غیبتوں کی، حسد کی، جلن کی. اور پھر ایک اور بہت بڑی وجہ ہوتی ہے نعمتوں کی کثرت اور شکر کی کمی. ہمارا جب پیٹ بھرا ہوتا ہے، گھر میں اے سی چل رہا ہوتا ہے، تو آپ وہ سوچیں ہمیں ملاقات الہی کا شوق پیدا ہوتا ہے؟ خیال ہی نہیں آتا. کیوں؟ نعمتوں کو ہم اپنا حق سمجھ کے استعمال کرتے ہیں. یہ نہیں سمجھتے کہ یہ سب تو ٹیسٹ ہیں، امتحان کے طور پر مجھے دی گئی ہیں، اور پھر ان کا سوال بھی ہوگا. اور پھر سب سے بڑی بات، ہم نعمت دینے والے منعم کو ہی بھول جاتے ہیں، اور اس نعمت میں اتنا کھوتے ہیں کہ وہ ہم اس کے بس اس کی پوجا کرنے لگتے ہیں. تو کرنا کیا ہے؟ تبدیلی کیسے آئے گی؟ سب سے پہلا کام، یقین کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کریں. آج سے اپنے یقین پر کام کریں. کوئی گناہ سامنے آئے، نماز میں سستی ہونے لگے، خود سے سوال کریں کیا میں اس حال میں اپنے رب سے ملنے کے لیے تیار ہوں؟ اور یہ سوال آپ کی زندگی کا رخ بدل دے گا. پھر دوسری چیز کیا کریں؟ موت کو ملاقات سمجھیں، موت کو خاتمہ نہ سمجھیں، موت سے خوف نہ کھائیں، موت کی تیاری کریں. آپ دیکھیں جیسے دلہنیں آج اپنی رخصتی کے لیے کیا کیا تیاریاں کرتی ہیں، کیونکہ ہم نے رخصت ہو کے جانا ہے. ویسے ہی ہم نے بھی رخصت ہو کے اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے، واپسی کرنی ہے، اس کی تیاری کریں. اپنی نیکیوں کو سجائیں، جیسے ہم اپنے کپڑوں کو سجاتے ہیں، اپنے میک اپ لے کے آتے ہیں. کہاں کہاں ایک شادی کے لیے آپ دیکھیں کتنے عرصے سے تیاری شروع ہوتی. ایسے ہی اپنی نیکیوں کو سجائیں، اپنے رب کے لیے تحفے خریدیں جو ہم نے اسے پیش کرنے. پھر ایک کام کریں، خاموشی اور تدبر. کچھ دن میں ایسے 10-15 منٹ نکالیں جہاں صرف آپ ہوں اور یہ احساس ہو کہ میں نے اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے. وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، میں نے ادھر پلٹنا ہے. اپنے رب سے باتیں کریں، اپنی کمزوریوں کا اعتراف کریں، اور پھر وہ رب بھی تو ہے جو سنبھالے گا. جب آپ ایکسیپٹنس دیں گے، اقرار کریں گے، وہ آپ کو تھام لے گا. اور پھر ایک کو چوتھا کام، محبت الہی کا ذائقہ چکھنا ہے. فالنگ ان لو ود اللہ سبحانہ و تعالیٰ. دنیا کے لفظ تو دیکھ لیے، کیونکہ
ہم نے اللہ تعالیٰ کو صرف جبار اور قہار کے طور پر جان لیا ہے۔ اس کی محبت کو تلاش کریں، اللہ کی کسی ایک صفت پر روزانہ غور کریں۔ الودود کو سوچیں، بہت محبت کرنے والا۔ پھر سوچیں اس احسانات کو، سوچیں اس نے محبت کی وجہ سے مجھ پر کتنے احسانات کیے۔ کیونکہ جب محبت بڑھتی ہے نا تو ملاقات کا شوق بڑھ جاتا ہے، وہ ڈر نہیں رہتا۔ پھر پانچواں کام کیا کرنا ہے؟ اپنے سرکل کو دیکھنا ہے، فلٹرنگ یور سرکل، صحبت کی فلٹرنگ کرنی ہے۔ آپ کی سراؤنڈنگ میں کیسے لوگ ہیں؟ اپنے واٹس ایپ گروپس کو چیک کریں، اپنی دوستوں کو چیک کریں، ایسے لوگوں سے جا کے جڑیں جو اللہ کی باتیں کرتے ہو، نہ کہ غیبت کی محفل سے جاتے ہو۔ اگر ایسی کمپنیاں ہیں تو وہاں سے اٹھنے کی ہمت پیدا کریں۔ آپ کا یقین ان لوگوں کے درمیان کبھی محفوظ رہ ہی نہیں سکتا جو آخرت کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اور چھٹا کام، ڈیلی اپنا احتساب کریں۔ آپ دیکھیں، آپ نے کبھی نوٹ کیا ہے جیسے جو دکاندار ہوتے ہیں، تاجر ہوتے ہیں، وہ روزانہ رات کو اپنے کھاتے کھول کے بیٹھ جاتے ہیں، اپنے منافع اور نقصان کا حساب کرتے ہیں کہ آج میں نے کتنا کمایا، کتنے بچت ہوئی اور کیا میرا آج نقصان ہوا۔ ہمیں بھی اپنی روزانہ حساب کرنا ہے۔ سونے سے 5 منٹ پہلے کم از کم اپنا روحانی آڈٹ کریں۔ آج میں نے کیا کیا جو میرا ملاقات الہی جو ہے اللہ تعالیٰ سے مضبوط کرے گا؟ ایسی کون سی بات ہے جس پہ مجھے شرمندگی نہیں ہوگی؟ اور پھر یقین کریں، یہ صرف 2-3 منٹ اگر آپ ایسا کریں گے تو اگلے 24 گھنٹے درست گزریں گے۔ ساتواں کام کرنا ہے خفیہ نیکی، کوئی ایسی نیکی جس کا علم سوائے اللہ کے کسی کو نہ ہو، نہ سوشل میڈیا کو، نہ آپ کے گھر والوں کو، نہ شوہر کو، نہ بچوں کو، نہ اپنی ماں کو، نہ کسی اور کو۔ یہ خفیہ نیکی آپ کے اور اللہ کے درمیان لنک کریٹ کرے گی، اور جب یہ لنک مضبوط ہوگا تو الیہ راجعون کا احساس آپ کو سکون دے گا۔ آٹھواں کام، قرآن سے تعلق، ڈائریکٹلی قرآن سے گفتگو کریں۔ قرآن کو اس نیت سے نہ پڑھیں کہ یہ بس مجھے ثواب دے رہا ہے، بلکہ اس نیت سے کہ میرا رب مجھ سے کیا کہہ رہا ہے۔ ایک آیت، چاہے اب دیکھیں پورا ویک ہے آپ کے پاس، 7 آیات ہیں، ایک آیت پر روزانہ غور کریں اور اسے اچھے طریقے سے سوچیں کہ میں نے اس آیت کے مطابق زندگی گزارنی ہے، اور اپنی زندگی کے یعنی روزانہ کی روٹین کے مختلف واقعات پر اس آیت کو فٹ کر کے دیکھیں۔ اور پھر آخری اور سب سے مضبوط کام، دعا، اس کی طاقت کو سمجھیں۔ دا الٹیمیٹ ویپن۔ ہم سب کچھ کر لیں، ہم یہ پچھلی ساری باتیں بھی کر لیں، لیکن اللہ کی توفیق کے بغیر تو کچھ نہیں ہوگا۔ اپنے سجدے طویل کریں، رو کے اللہ سے خشوع مانگیں کہ اللہ میرا دل سخت ہو گیا ہے، اسے اپنے یقین سے نرم کر دے، ہمیں خشوع اختیار کرنے والا بنا دے، ہمیں اپنی ملاقات کا شوق پیدا کر دے، ہمیں راجعون پر پختہ یقین دے دے۔ اور پھر آپ یقین کریں کہ وقت جو ہے نا وہ ریت کی طرح ہاتھوں سے نکل رہا ہے۔ اہبتو، یہ حکم پیچھے ہو چکا ہے، اتر جاؤ۔ اب ہمارا ارجعی کا حکم کسی بھی وقت آ سکتا ہے، اس کے لیے تیاری کریں۔ آیت نمبر 46 کو اپنا کمپس بنا لیں۔ جب بھی راستہ بھٹکنے لگے، جب بھی دنیا کی چکا چوند آنکھوں کو خیرہ کرنے لگے، یاد رکھیے ملاقو ربہم الیہ راجعون، ہم نے ملنا ہے، ہم نے پلٹنا ہے، اور پھر کئی کئی چیزیں درست ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہماری یہی دعا ہے کہ یا اللہ ہمیں وہ خالص یقین عطا کر جو بوجھ کو سکون میں بدل دے، ہمیں خاشعین میں لکھ دے جو تجھ سے ملنے کے لیے بےتاب رہتے ہیں، ہماری کوتاہیوں کو معاف کر دے، اور ہمیں اس وقت استقامت عطا کر جب قدم لڑکھڑانے لگے، ہمیں اپنی ملاقات کا شوق پیدا کر دے اور ہم سے راضی ہو جا۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔